office bearers, and all the members. I welcome you all on behalf of RCCI. Entrepreneurship is a major feature of RCCI. In this year, RCCI has organized visits to different universities and where our different businessmen motivated students about the entrepreneurship and how to become entrepreneur. So let's start our event. Now I will request our President, Mr. Saqib Rafiq, to extend a formal welcome and also share a few words on his journey on entrepreneur. Thank you, Muniba. Auzubillahi minash shaitanir rajeem. Bismillahir rahmanir rahim. Honorable former President Major Amanullah Saab, Mr. Shahid Salim Malik, and immediate past President Nadeem Rauf Saab, thank you very much for coming over and joining in the session. The Executive Committee, Senior Vice President, Rawalpindi Women Chamber, ma'am, aapka shukriya, and the students, the future of Pakistan. And कुछ फैकल्टी मेंबर्स भी यहाँ पे मौजूद हैं, हमारे डिस्टिंग्विश्ड गेस्ट भी हैं, आप सारे भी, आप सारों को अस्सलाम वालेकुम and a very good morning. So our chief guest is on her way, थोड़ा सा वो लेट हो गई हैं, but we took advantage of this moment और हमने कहा कि हम इस सेशन को स्टार्ट करते हैं and let's discuss few things. हम आप लोगों के साथ अपनी information sharing करेंगे and we can have a very interactive discussion with you all. What entrepreneurship is? ये जब मैं स्टूडेंट था तो ये तो वर्ड भी एग्जिस्ट नहीं करता था, ये तो कुछ अभी रिसेंटली दिनों में आया है वर्ड एंटरप्रेन्योरशिप का, तो हम जिस तरह से चीजें पढ़ते थे. बट Rawalpindi Chamber of Commerce Industries has been an advocate of entrepreneurship and bringing students out of that वो 9 to 5 mentality और जो थोड़ी सी एक वो जो पक्की नौकरी वाली जो आप हमारे ज़हन में हमें समझाया जाता है ना, उससे निकाल के एंटरप्रेन्योरशिप की तरफ लेकर आने के लिए Rawalpindi Chamber of Commerce Industries बहुत काम कर रहे हैं. ये ग्लोबल एंटरप्रेन्योरशिप वीक पिछले 7 साल से बड़े रेगुलरली हम इसको मना रहे हैं और इसको मनाने का मकसद सिर्फ और सिर्फ स्टूडेंट्स के साथ मीटअप करना. हमारे फॉर्मर प्रेसिडेंट्स, हमारी एग्जीक्यूटिव कमेटी, हमारी खवातीन एग्जीक्यूटिव कमेटी मेंबर्स, हमारी खवातीन जो चेयरपर्सन वाइस चेयरपर्सन है, ये मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज में जाते हैं, स्टूडेंट के साथ बात करते हैं, अवेयरनेस सेशंस होते हैं, डिस्कशंस होती हैं, वी गेट सेमिनार्स ओवर देयर और इन सब चीजों का मकसद सिर्फ और सिर्फ एक होता है कि हमें स्टूडेंट्स को एंटरप्रेन्योर बनने की तरफ राग़िब करना. रादर देन बीइंग अ जॉब सीकर, हम चाहते हैं कि हमारी नेक्स्ट जनरेशन जो यूथ बल्क है हमारा 60% ऑफ द पॉपुलेशन है, ये जॉब क्रिएटर बने. ये जब मार्केट में जाएं तो इनके पास आइडियाज हो, ये जब प्रैक्टिकल फील्ड में जाएं तो इनको पता हो कि यार हमने अपने बिजनेसेस करने हैं इधर विद अ लैपटॉप इन अ काउच सिटिंग इन देयर होम, या आप कोई छोटी सी कंपनी बनानी है, कोई छोटा सा रिटेल सेटअप करना है, व्हाटएवर दे वांट टू डू. सो एवेन्यूज आर देयर. तो इस तमाम ग्लोबल एंटरप्रेन्योरशिप वीक है जिसकी आज क्लोजिंग सेरेमनी है, मकसद अपनी एनर्जीज को लगा के, अपने वक्त को लगा के, अपने तमाम रिसोर्सेज को यूटिलाइज करते हुए, आप लोगों के साथ राब्ते में रहते हुए, ये होता है कि हम आपके साथ एक ऐसा माहौल डेवलप करें, एक ऐसा राब्ता डेवलप करें कि हम आपको एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करें जहां पर आपको फैसिलिटेट हो सके कि आप लोगों ने वंस यू आर डन विद योर डिग्रीज, मैं कतई किसी को ये नहीं कह रहा हूं कि आज अपनी डिग्री छोड़ें और कल सुबह एक बिजनेस शुरू कर दें. डिग्रीज आर इक्वली इंपॉर्टेंट, बट यस, वंस यू आर डन विद योर डिग्रीज, Rawalpindi Chamber of Commerce Industries is all available. We have a women business incubation center जहां पर हम खवातीन को ट्रेनिंग्स भी देते थे. हमारी खवातीन एग्जीक्यूटिव कमेटी मेंबर यहाँ पे बैठी हुई है, हमारी वाइस चेयरपर्सन यहाँ पे बैठी हुई है, ये मौजूद होती हैं. लड़कियां हैं जो होम बेस्ड काम करना चाहती हैं, ये लोग खुद एंटरप्रेन्योर्स हैं. आप इन लोगों से बात करें तो इन लोगों ने अपने शायद घरों से अपने बिजनेस स्टार्ट किए होंगे. दे आर नॉट रिप्रेजेंटेटिंग द बिजनेस कम्युनिटी. यहाँ पे वुमेन चेंबर की सीनियर वाइस प्रेसिडेंट मौजूद है, खुद एक एंटरप्रेन्योर है. तो ये तमाम बच्चियों को बताने का मकसद होता है कि मतलब एक चीज सोचना है कि मैं कैसे बिजनेस स्टार्ट करूंगी, तो इनसे बात कीजिए ना, इनसे पूछिए कि इन्होंने कैसे बिजनेस स्टार्ट किया था, इनको पूछिए कि इनको क्या मुश्किलात सामने आई थी. इसी तरह से लड़कों से जब बात करेंगे, अभी मेरे पास हम वी वुड लाइक टू हैव कपल ऑफ स्पीकर्स ओवर हियर जो आपसे बताएंगे कि यार दिस इज व्हाट वी हैव डन. हम लोगों ने भी ग्रो किया, हमने भी स्ट्रगल किया, हमने भी मुश्किलात का सामना किया. पाकिस्तान में वाकई मुश्किल है बिजनेस करना, गवर्नमेंट के साथ मसाइल है, इकोनॉमिक क्राइसिस है, बट स्टिल अल्हम्दुलिल्लाह लोग अच्छा काम कर रहे हैं और अच्छी जिंदगी गुजार रहे हैं. सो मैं चाहूंगा कि आप लोग आज हमारे एट द एंड क्वेश्चन आंसर सेशन भी होगा, उसके अलावा भी हम लोग मौजूद हैं, चाय के ऊपर भी आप हमसे बात कर सकते हैं, अभी भी हम उनसे बात कर सकते हैं.
ابھی اس ایونٹ کو اسٹارٹ کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ لوگوں کے ساتھ ایک تھوڑا سا ہم لوگ ایک ایسے ماحول میں بات کریں گے جہاں آپ لوگوں کی کوئی کیوریز ہے یا آپ لوگ کسی چیز کو گائیڈنس کرنا چاہتے ہیں. تو رولپنڈی چیمبر آف کامرس یونیورسٹی اویلیبل. ضروری نہیں ہے کہ یونیورسٹی ہی آپ کو بھیجے تو آپ لوگوں نے آنا ہے. یو کین کم اینی ٹائم. آپ لوگ کو جب اپنے سیمسٹر بریک کے درمیان ملے ہماری ویب سائٹ سے ہمارا ای میل ایڈریس اٹھا لیں, فون نمبرز ہیں, ہمارے چیٹ باٹس موجود ہیں, آپ ان کے ساتھ چیٹ کر سکتے ہیں, ہمارے واٹس ایپ نمبرز موجود ہیں, ان سے آپ انفارمیشن لے سکتے ہیں. ڈو وزٹ رولپنڈی چیمبر آف کامرس یونیورسٹیز. بتائیں, ہمارے ساتھ ڈسکس کریں. وی ہیو اے سمیٹا آفس اوور دیئر کہ ہم اس طرح ہمیں اس طرح کی گائیڈنس چاہیے ہوتی ہے. میں معذرت کے ساتھ میں بالکل انٹرپرینیورشپ کے اوپر اس کی بات کر رہا ہوں کیونکہ مجھے اچھا لگتا ہے کہ میں انکریج کروں اس یوتھ کو کہ جس نے آگے آ کے اس ملک کی باغ ڈور سنبھالنی ہے کہ وہ اپنے آپ کو پاکستان کی اکانومی کے اوپر ایک سپورٹڈ رول کے طور پہ دیکھیں. ہمیں آئی ٹی کے اندر بہت سارا کام کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں چاہیے کہ جو خواتین جو 50% آف دا پاپولیشن ہے اس کو گھروں سے نکالیں اور ان کو کہیں کہ آپ نے اس ملک کی اکانومی کو سہارا دینا ہے, ورنہ اس 50% خواتین کے کو گھر میں بٹھا کے ہم ترقی نہیں کر سکتے. سو ان تمام باتوں کے اوپر آج ہم ڈسکشنز کریں گے. میں یہیں پہ موجود ہوں. ہمارے کچھ ابھی اسپیکرز آئیں گے, آپ کے ساتھ وہ بھی بات کریں گے, اسی چیز کے اوپر بات کریں گے. بٹ پلیز اسٹوڈنٹس, ونس یو لیو دس پریمیسز ٹوڈے, لیٹس ناٹ اینڈ یور ریلیشن شپ ود رولپنڈی چیمبر ناؤ اور ٹوڈے. اپنے آپ کو ایک امبیسڈر آف رولپنڈی چیمبر سمجھیے. آپ جائیں اپنی یونیورسٹی میں واپس جائیں, اپنے سی جی پی ایس کو بہتر کریں, اپنے گریڈس کے اوپر کام کریں. آئی نو ایک ریس لگی ہوتی ہے کہ سی جی پی اے بہتر کرنا ہے, نمبر لینے, سیشنلز آ رہے ہوں گے, مڈ ٹرمز آ رہے ہوں گے, فائنلز آ رہے ہوں گے. بٹ پلیز کہیں نہ کہیں سوچیں کہ وٹ یو وانٹ ٹو اچیو ان یور لائف. ایدر یو وانٹ دا ریموٹ کنٹرول آف یور لائف ان یور ہینڈ اور ان سم ون ایلس ہینڈ. کیا کسی اور کی مرضی سے زندگی گزارنا چاہتے ہیں یا اپنی مرضی سے زندگی گزارنا چاہتے ہیں؟ اور اگر اپنی مرضی سے زندگی گزارنا چاہتے ہیں تو ہم آپ لوگوں کو گائیڈ کر سکتے ہیں, ہم آپ لوگوں کو وہ طریقے بتا سکتے ہیں, ہم آپ لوگوں کو وہ رستہ بتا سکتے ہیں, ہم آپ لوگوں کو ایک ویژن دے سکتے ہیں کہ ہاؤ یو آر گونا بی دا باس آف یور اون لائف. سو تھینک یو ویری مچ فار اسپینڈنگ ٹائم آؤٹ آف یور بزی اسکیڈول. تھینک یو ٹو آل دا فیکلٹی ممبرز. کچھ سے میرا بڑا رابطہ رہا ہے جو نیو فیکلٹی ممبرز ہیں, پہلی دفعہ آئے ہیں, تو پلیز اسٹے ان کنیکٹ ود رولپنڈی چیمبر آف کامرس یونیورسٹی. ہماری ینگ انٹرپرینورز کمیٹی ہے, اس میں بڑے اچھے لوگ ہیں. ہماری جو میں نے بتایا کہ وومن انٹرپرینورز کی ہماری کمیٹی ہے. ہماری مختلف کمیٹیز ہوتی ہیں, اس کے لوگ ہوتے ہیں, ہمارے مختلف ایونٹس ہوتے ہیں, ہمارے سیمینار ہوتے ہیں. اسٹوڈنٹس کو بھیجا کریں تاکہ وہ دیکھیں کہ دنیا میں کیا کر رہے ہیں. ابھی آفٹر سم ٹائم وی آر ہیونگ دا سی آف منال گروپ اوور ہیئر, دا فاؤنڈر آف منال گروپ اوور. وہ اپنی اسٹوری بتائیں گے ہاؤ ہی ہیز ڈن تھنگس اوور ہیئر. وی ہیو 2 سکسیسفل اسٹوریز ود اس آفٹر مائی اسپیچ ایز ویل. سو یہ تمام انسپریشن اس کی ہوتی ہے. ہم سب اپنا وقت نکال کے آپ لوگوں کے لیے اس لیے آ کے بیٹھے ہوئے کہ ہم چاہتے ہیں کہ کچھ پاکستان میں آنے والے وقت میں آپ لوگوں میں سے بھی کوئی یہاں پہ موجود ہو. جس طرح میں آج سے کچھ سال پہلے ایک اسٹوڈنٹ کے طور پہ وہاں بیٹھا ہوا گیسٹ اسپیکرس کو دیکھ رہا ہوتا تھا, تو آنے والے ٹائم میں آپ لوگوں میں سے کسی کو رولپنڈی چیمبر کے پریزیڈنٹ کے طور پہ اس سے بھی جنریشن سے بات کرنی. سو stay connected with Rowlpindi Chamber. We are always available for you. We want to have a very collaborative and very collective timeline with you all, so that ہم سب مل کے اس ملک کی اکانومی کے لیے, اس ملک کی معیشت کے لیے اپنا حصہ ڈالیں, اس ملک کی معیشت کو مضبوط کریں. تھینک یو ویری مچ. Thank you, sir, for your kind words. جس طرح سر نے مینشن کیا کہ entrepreneurs are the economic drivers of the country. For the further discussion, I would like Mr. Nadeem Rauf, ex-officio RCCI, to come forward and share his story with us. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alameen. Respected President, Rowlpindi Chamber of Commerce and Industry, Senior Vice President, my worthy former presidents, executive members, chairmen, vice chairmen, and my dear students, Assalamu alaikum. وہ آپ لوگ جب جاتے ہیں نا اسکول کبھی کبھی تو آپ کو پتا لگتا ہے کہ جی آج تو سرپرائز کوئز ہے یا ٹیسٹ ہے. میرے ساتھ بھی آج یہی ہوا ہے. میں آیا تھا آپ اپنا یہاں پہ سننے کے لیے, تو پتا لگا کہ جی یہاں پہ مجھے ابھی بولنا بھی ہے. اینی ہاؤ, انٹرپرینورشپ, ڈو اٹ لائک اے ویری کیچی ورڈ ہے نا. کون انٹرپرینور بننا چاہتا ہے, مجھے ذرا بتائیں گا یہاں پہ آپ کو. بہت تھوڑے ہاتھ ہیں. اگلی 2 روز تو بالکل ہی جو زیادہ وہ کوئی انٹرسٹنگ نہیں لگ رہی مجھے. اچھا, وائی
اب مجھے اب یہ بتائیں کہ انٹرپرینیور کیوں نہیں بننا چاہتے آپ لوگ، اور جو بننا چاہ رہے ہیں وہ کیوں بننا چاہ رہے ہیں؟ میں آپ کو وجہ بتاتا ہوں. دیکھیں بات یہ ہے کہ ڈائنامکس دنیا کے لاسٹ 3 years میں ٹوٹل چینج ہو گئے. اف یو ٹاک اباؤٹ 2017 اینڈ اس کے پیچھے اور 2017 اینڈ بیونڈ، اس کووڈ نے ٹوٹل سینیریو دنیا کا چینج کر کے رکھ دیا. کس طرح آپ کی انٹرپرینیورشپس، اسٹارٹ اپس جتنے اس ٹائم پیریڈ میں آئے ہیں، میرا خیال ہے شاید کسی مین ٹائم کی ہسٹری میں نہیں آئے ہوں گے. وجہ یہ کہ لوگوں کو گھر میں بیٹھنا پڑا، آئیڈیاز کے ساتھ آنا پڑا، آن لائن بزنس پہ جانا پڑا. سو دس از آئی تھنک دا بیسٹ ٹائم ٹو بیکم این انٹرپرینیور. اور انٹرپرینیور بننے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کو کوئی بہت زیادہ لاکھوں روپے چاہیے، آپ کو ایک بڑا سا آفس چاہیے، آپ کو 5-6 لوگوں کا اسٹاف چاہیے، تو دین یو کین بیکم این انٹرپرینیور. Entrepreneur needs an idea. Entrepreneur needs just a laptop, and you can start with 2 or 3 people collectively. آپ کے سامنے بہت زیادہ سکسیس سٹوریز ہیں، آپ کے سامنے بہت ساری ایسی پچھلے 3-4 سالوں میں آئی ہوگی چیزیں نیشنلی اور انٹرنیشنلی بھی، جنہوں نے بالکل ہمبل اسٹارٹ دیا، تھوڑا سا اسٹارٹ دیا، ناؤ دے آر بیکمنگ اے جوائنٹ، اور وہ جیریز کر رہے ہیں اور دے آر گیٹنگ سو مینی پارٹنرشپس. اچھا، اس میں سب سے بڑا کیچ کیا ہے انٹرپرینیورشپ؟ انٹرپرینیورشپ میں سب سے بڑا کیچ یہ ہے دا فیئر آف فیلئر اینڈ دا فیلئر. ہم لوگ گھبراتے کہاں ہیں، ہم لوگ بھاگتے کہاں ہیں انٹرپرینیورشپ سے، اور ہم بریک کہاں لگاتے ہیں؟ ہم وہاں بریک لگاتے ہیں جہاں پہ ہمیں فیلئر پہلا ملتا ہے. کیونکہ ہمارے یہاں ایک جو مائنڈ سیٹ ہے نا کہ جی اوور نائٹ رچ والا، ہمیں جو ایک بڑی فلیشی قسم کی چیزیں ہم دیکھتے ہیں سوشل میڈیا پہ، یوٹیوب پہ، جس میں آپ کو اسٹوری سنائی جاتی ہیں کہ آپ یہ کر رہے ہیں، یہ کر رہے ہیں تو آپ 1 مہینے میں کروڑپتی ہو جائیں گے اور اتنے ڈالر آپ کو گرنے شروع ہوتی ہے. دس از مطلب بلشٹ. آئی ایم سوری آئی ایم یوزنگ دس ورڈ، بٹ دس از، کوئی ایسا چکر نہیں ہے. آپ کو محنت کرنی ہے، اور محنت کرنے کے لیے بہت کم لوگ ایسی انٹرپرینیورشپ، ایسے اسٹارٹ اپ ہوتے ہیں جو ان ون گو دے گو ورٹیکلی اپ. You have to face the failure. You have to face the hiccups. اس کے لیے آپ کو مینٹلی طور پر جانا ہے نا. ہمارا مائنڈ سیٹ چینج کرنا ہے. ہم نے اپنا مائنڈ سیٹ جو ہے نا، ہمارا سب سے بڑا، ہم بحیثیت پاکستانی ہم لوگوں کا سب سے بڑا ایشو ہمارا مائنڈ سیٹ ہے. بچپن سے ہم جب اسکول میں داخل ہوتے ہیں تو ہمارے، اور اس میں معذرت کے ساتھ پیرنٹس بھی یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، میرے بڑے بھی بیٹھے ہوئے ہیں، ہم لوگوں کا بہت بڑا قصور ہے. آئی ایم آلسو اے فادر. ہم لوگوں کا اب خیر جنریشن ڈفرنٹ ہو گئی، ہم سے پہلے جنریشن ڈفرنٹ تھی. ایک خاص مائنڈ سیٹ تھا کہ بچے نے بڑا ہونا ہے، انجینئرنگ کرنی ہے، میڈیکل کرنا ہے، لا کرنا ہے، 4-5 پیٹ قسم کی آپ کی تھیم جو آپ نے جانا تھا اس فیلڈ میں، اور آپ نے نوکری کرنی ہے. اس مائنڈ سیٹ کو چینج کرنے کی ضرورت ہے. آپ لوگ جس دن آپ لوگوں نے سوچ کو بدل دیا، جس دن آپ لوگوں نے اپنا مائنڈ سیٹ چینج کر لیا، آپ لوگ اب انٹرپرینیور بن جائیں گے. اور وہ مائنڈ سیٹ کیا ہے؟ مائنڈ سیٹ یہ ہے کہ آپ لوگوں نے کام کرنا ہے. دیکھیں 9 to 5 جاب میں کوئی حرج نہیں ہے. 100% کبھی بھی انٹرپرینیور لوگ نہیں بن سکتے. ہر بندہ کاروبار نہیں کر سکتا. If you are getting any good job in a good organization, why not? Do it, go for it. But don't think آپ اپنی کالج لائف میں یہ مت سوچیں خدا کہ میں یہاں سے گریجویشن کروں گا، میں اپنی ماسٹرز کروں گا، اس کے بعد میں نوکری ڈھونڈوں گا یا کچھ اسٹارٹ کروں گا. میں آپ کو چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. ابھی تقریباً مہینہ پہلے مجھے کوہاڑ یونیورسٹی میں جانے کا اتفاق ہوا. وہاں پہ اس طرح کا ایک لیکچر تھا. وہاں پہ بعد میں کوشچن آنسر ہوئے آفٹر دا سیشن. تو سرپرائزنگلی ایک لڑکی تھی، وہ کوہاڑ سے بھی آگے کسی گاؤں میں رہتی تھی، بڑا چھوٹا سا ایریا ہے. تو اس نے بتایا کہ اس نے ایم فل کیا ہوا ہے اکنامکس میں، اور وہ جاب کر رہی تھی 11,000 کی کسی اسکول میں. اچھی خاصی آپ کو محنت لگتی ہے اس پوزیشن میں پہنچنے میں، اور پھر آپ کو کیونکہ چھوٹا ایریا ہے وہاں اپرچونیٹیز بھی کم ہے. دین جو اس نے اس کے بعد اپنی سکسیس اسٹوری شیئر کی، اس نے کہا کہ جی میں نے ہمت نہیں ہاری، میں نے آئی اسٹارٹ سرچنگ کہ میں کس طرح کام کر سکتی. اس نے 2 چیزیں کی. اس نے کیا کیا کہ اکنامکس میں اس نے جب ایم فل کیا تو اس نے آن لائن فری لانسر کے طور پہ رپورٹ رائٹنگ اسٹارٹ کر دی. وہ کہتی ہے میں مجھے پیسے آنے شروع ہو گئے. شروع میں تھوڑا سا مشکل ضرور ہوا، تھوڑے سے ہیکپس آئے، بہت زیادہ ٹائم لگا، اپنا جو پر آور یا جو بھی اس کا
کرائٹیریا تھا اس کو لو کیا. جس طرح کانٹریکٹ ملنے شروع ہوئے اور دین کہتی ہے اس وقت میں مہینے کا کم از کم 70 سے 80,000 روپے گھر میں بیٹھے کما رہی ہوں. دس از کالڈ انٹرپرینیورشپ. 11 ایک ایم فل کرنے والی لڑکی 11,000 کی نوکری کرتی رہی 6 مہینے تک, مگر اس نے ہمت نہیں آئی. اس نے یہ نہیں کیا کہ میں گھر جا کے بیٹھ جاؤں, میں کچھ نہیں کروں گی, یا میں تب بھی کروں گی جب مجھے 1 لاکھ کی نوکری ملے گی, 80,000 کی نوکری ملے گی. ٹرائی. دیکھیں اب آپ لوگوں کے پاس, ہم لوگوں کے پی ٹی وی کی جنریشن, نہ ہم لوگوں کے پاس انٹرنیٹ تھا, نہ ہم لوگوں کے پاس گوگل تھا. یہاں پہ بیٹھے میں کوئی بات کر رہا ہوں, آپ فیکٹس اینڈ فگر 1 سیکنڈ میں اس کو کراس چیک کر سکتے ہیں گوگل کے تھرو. وہ زمانے ہمارے نہیں تھے. آپ لوگ تو ایک ایسی جنریشن ہو یا آنے والی جنریشن ہے, اسکائی از دا لمٹ فار یو گائز. آپ لوگ کیا کچھ نہیں کر سکتے, صرف ایک وش اور ول کی ضرورت ہے جو کہ اپنے اندر آپ لوگوں نے پیدا کرنی ہے, اپنی سوچ کو بدلنا ہے. اور جس دن آپ نے اپنی سوچ کو بدل لیا, I tell you each one of you are entrepreneur. You just need an idea. You just need an idea. اور آئیڈیا کوئی آسمان سے نہیں آتا, آئیڈیا آپ لوگ کریٹ کرتے ہیں. اپنے سراؤنڈنگ سے آپ دیکھیں کس چیز کی ضرورت ہے, کیا کیا جا سکتا ہے, کیا دنیا میں کمی ہے. اور آپ کو پنڈی شہر یا پاکستان از ناٹ یور ایریا. یور ایریا از ہول ورلڈ. اف یو آر ڈوئنگ آن لائن, اف یو آر ڈوئنگ اینی تھنگ آن لائن, واٹ ایور یو آر ڈوئنگ MBA, you are doing BBA, you are doing economics, you are doing any subject, you can do anything online. آن لائن کی بات میں اس لیے کر رہا ہوں, انٹرپرینورشپ از ناٹ جسٹ این IT اینڈ آن لائن, کیونکہ یہ ایک ایسی چیز ہے کہ جو ایک اسٹوڈنٹ ایزیلی اس کو اپروچ کر سکتا ہے, اپنی پڑھائی کے دوران اس تک جا سکتا ہے. سو دیز آر دا تھنگس اینڈ دیز آر دا اسٹیپس یو شوڈ ٹیک. آئی ٹیل یو اباؤٹ مائی سیلف. مجھے ابھی یہاں پہ آئی, انہوں نے کہا کہ جی اپنی اسٹوری, اپنی سکسیس اسٹوری سنائیے. میری سکسیس اسٹوری کیا ہے میں آپ کو بتاتا ہوں. I was a backbencher. I was not a grade A+ kind of a student. اور ہمارے وقتوں میں وہ O level اور A level والی بیماری جو تھی وہ ہوتی بھی نہیں تھی. سمپل میٹرک ہوتا تھا اور بس FSC اینڈ آگے BSc وغیرہ. بٹ اس کا مطلب یہ نہیں ہے, میں آپ کو ایک چیز اور بتاؤں کہ اگر آپ لوگ ٹھیک ہے گریڈز میٹر, آپ تو خیر آپ ریس ریٹ ریس آف A and A+ and B and B and C, ایک فوبیا بن گیا ہم لوگوں کے پیرنٹس کے لیے بھی اور آپ لوگوں کے لیے بھی. بٹ یہ چیزیں آپ کی ترقی میں, آپ کے آگے بڑھنے میں رکاوٹ اور ہرڈل نہیں آ سکتی. I am telling you about myself. I was a backbencher. I was not a bright student at all. But I came into my business. میں نے اس میں الحمدللہ اچھا فرش کیا. I became a vice president of Pakistan's 3rd largest chamber in 2012. And last year I was leading this chamber. پاکستان کا تیسرا بڑا چیمبر ہے لاہور اور کراچی میں. سو صرف سوچ کیا تھی کہ آگے بڑھنا ہے, سوچ کیا تھی کہ لیڈ کرنا ہے. اگر میں یہ سوچ کے گھر بیٹھ جاؤں کہ یار نہیں میرے سے تو, میں تو اتنا برائٹ اسٹوڈنٹ نہیں تھا, میرے سے تو یہ نہیں ہو سکتا, یا میں کاروبار نہیں کر سکتا, یا میں یہاں پہ نہیں آ سکتا, تو میں آج یہاں پہ نہ کھڑا ہوتا. وہ ایک گریڈ یا وہ فرسٹ ڈویژن مجھے یہاں پہ نہیں آ لے کے آئی, میری سوچ اور میری ہمت لے کے آئی ہے. آپ کمرے میں جتنے لوگ بیٹھے ہوئے سارے نہیں ہوتے ایک لیول پہ, کوئی ایک ہوتا ہے, کوئی B ہوتا ہے, کوئی تھوڑا سا برائٹ, ہر ایک کی اپنی کوالٹیز ہوتی ہیں. مگر پلیز جو ٹاپر ہے یا جو نیچے والا ہے, آپ لوگ کہاں پہ جا کے ایکول ہوتے ہیں, یہاں سے. یہ گریڈز کے چکر سے خدا نہ باہر آئیں, اپنی سوچ کو کھلا کریں, اپنے آپ کو ہورائزن کو دیکھیں. آپ بہت کچھ کر سکتے ہیں اور آپ کے ارد گرد مسالے موجود ہیں. اپنے ارد گرد دیکھیں, سراؤنڈنگز میں دیکھیں, سکسیس اسٹوریز دیکھیں. اچھا ایک اور بڑا ڈائلیما ہے ہم لوگوں کا. ہمارے سیکورٹی ممبرز یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, ہمارے اسٹاف بیٹھے ہوئے ہیں, ہم ہمیشہ سکسیس اسٹوری پڑھائیں گے, اس کی بل گیٹس کی پڑھائیں گے, ہم Amazon والے کی پڑھائیں گے, ایلن مسک کی پڑھائیں گے. یہ نہیں بتائیں گے کہ پنڈی کی سکسیس اسٹوری کیا ہے, لاہور کی سکسیس اسٹوری کیا ہے, پاکستان کی سکسیس اسٹوری کیا ہے, کیونکہ وہ اس سرکمسٹانس سے نکل کے ایک بڑے لیڈر بن گیا یا بڑے سکسیسفل بزنس مین بنے. آپ کیوں نہیں پڑھاتے سیور فوڈ والی کی سکسیس اسٹوری, آپ کیوں نہیں پڑھاتے میٹرو شوز والی کی سکسیس اسٹوری, آپ کیوں نہیں پڑھاتے اپنے پاکستان کی کسی امتیاز کے کیش اینڈ کیری کی سکسیس اسٹوریز. یہ ہمارا ڈائلیما ہے کہ ہم سوچتے وہاں کی یا کرتے یہاں پہ ہیں. ہر ایک چیز کے ڈائنامکس فرق ہیں, ہر ایک چیز کی
جو آپ کی چیزیں لگتی ہیں، جو ایفرٹس ہیں وہ ڈفرنٹ ہوتی ہیں. تو یہ میری فیکلٹی سے ضرور التجا ہے کہ پلیز ایک تو دو تین چیزیں آپ لوگ کریں. یونیورسٹیز میں ہمیشہ جاتا ہوں، یہ بات کرتا ہوں کہ جو انٹریکشن ہے نا بٹوین بزنس کمیونٹی اینڈ دی یونیورسٹی کو بڑھنا چاہیے. کیونکہ ہم جب چاہے کسی جگہ پہ بات کرتے ہیں نا تو ہم اسی ایریے سے آ کے اٹھے ہوتے ہیں، اسی ایریے پہ ہم نے سکسیس حاصل کی ہوتی ہے. تو وہ جو اسٹوڈنٹ ہے وہ جلدی انٹرلیٹ کرتا ہے، چاہے وہ بزنس سے ریلیٹڈ ہو، لیڈرشپ سے ریلیٹڈ ہو یا کسی چیز سے بھی ریلیٹڈ ہو. ہماری کنیکٹیوٹی نہیں ہے، ہماری انڈسٹری کی، ہماری ایجوکیشن انسٹیٹیوشنس کی کنیکٹیوٹی زیرو ہے. آپ لوگ بڑی روزی پکچر لے کے یہاں سے گریجویشن کر کے آتے ہیں مارکیٹ میں کہ جی پتہ نہیں اب ہمیں لاکھ روپے کی 1.5 لاکھ کی نوکری مل جائے گی. سوری، نہیں ہے ایسا. پریکٹیکل لائف، پریکٹیکل فیلڈ از 180 ڈگری. سو یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ کہ آپ لوگوں نے اسٹرگل کرنی ہے اور اسٹرگل خود کرنی ہے. کوئی آپ کو ہاتھ پکڑ کے کہیں پہ نہیں بٹھائے گا. اٹس اے ویری کرول ورلڈ. سو اگین آپ لوگ آنے والی جنریشن کے یہاں پہ لوگ بیٹھے ہوئے ہو، آپ لوگوں نے کئی آپ لوگ کے آگے اولادیں ہوں گی. آپ لوگوں نے پلیز سوچ کو پازیٹیو رکھنا ہے، اپنے آنے والی جنریشن کو پازیٹیو سوچ کے ساتھ آگے پروان چڑھانا اور اپنی سوچ کو بدلنا ہے. وہ کسی نے نہیں بدلنا، وہ آپ کے ماں باپ نے نہیں بدلنا، آپ کے دوستوں نے نہیں بدلنا، آپ کے رشتے داروں نے نہیں بدلنا، وہ آپ لوگوں نے بدلنا ہے. آپ لوگ جس دن یہ سوچ لو گے کہ یس آئی کین ڈو دس اینڈ اسکائی از دا لمٹ اینڈ فیلئر از پارٹ آف اٹ. جس دن آپ فیلئر حاصل کر کے وہاں سے اٹھیں گے اور آپ رائز کریں گے then you will feel that no one can defeat you. So these are the few things جو میں آپ کو بتانا چاہتا تھا کہ پلیز آپ لوگ you are the 60-70% of our پاکستان. ہم کہتے ہیں نا 30 ایئر سے کم ہے، یوتھ ہے، تو آپ لوگ تو وہ کچھ کر سکتے ہو. اور جو لوگ کر رہے ہیں وہ مطلب کچھ لوگ ظاہر ہوتے ہیں، سامنے بتاتے ہیں اپنا سکسیس اسٹوریز کو شو کرتے ہیں، کچھ نہیں بتاتے. بٹ آئی ٹیل یو پوٹینشیل بہت ہے ہمارے، بہت پوٹینشیل. اس کمرے میں جتنے لوگ بیٹھے ہوئے آئی ایم شیور جنہوں نے ہاتھ نہیں بھی اٹھائے وہ کوشش ضرور کریں گے. اور پلیز انتظار مت کریں کہ آپ گریجویشن کریں گے، ماسٹرز کریں گے، اس کے بعد آپ نوکری کی تلاش میں جائیں گے. ود ان دی ایجوکیشن آپ کیوں نہیں اسٹارٹ کرتے؟ وائی ڈونٹ یو اسٹارٹ getting your pocket money from your businesses and somehow start supporting your parents. تھوڑا سا اپنے اس ہال سے باہر آئے، اس کو ان شیکلز کو توڑیں گے. دس از ویری امپورٹنٹ. تھینک یو ویری مچ. آئی ہوپ کہ آپ لوگ جہاں سے باہر جاؤ گے تو پازیٹیو چیز لے کے جاؤ گے. بہت شکریہ. تھینک یو. Thank you so much for your valuable and inspiring words. Moving toward another success story, I would request respected Malik Shahid Salim, former president of RCCI, sir, please come on stage and share your journey with us. Bismillahirrahmanirrahim. ندیم کچھ میرے ساتھ اسی طرح ہوا کہ میں تو میرا خیال آج آ بھی نہیں رہا تھا. مجھے پریزیڈنٹ کی کال آئی کہ آپ آج کی ایونٹ پہ آ رہے ہیں. میں نے کہا چلے آ جاتے ہیں. اور یہاں آ کے مجھے پتا چلا کہ مجھے بات بھی کرنی ہے. سیم ایفرٹ ود می. اور سیکنڈلی ندیم، میں کیا اپنی سکسیس اسٹوری سناؤں گا. میرے ساتھ ندیم نے 2-3 دفعہ کہا کہ ہی یوزڈ ٹو بی بیک بینچر ہوتا تھا. میں تو کلاس سے باہر ہوتا تھا کہ ہر وقت آپ ہوتی تھی کہ جی آپ باہر چلے جائیں، ہوم ورک بھی کر کے آئے، ٹیسٹ میں فیل، فلانے پیپر میں فیل. تو بینچ جو بیک بینچر ہوتا ہے کم از کم کلاس کے اندر تو ہوتا ہے، میں تو ہمیشہ باہر ہی ہوتا تھا. وہ میری سکسیس اسٹوری. اور خاص طور پہ اتنے اچھے اسپیکر کو بلا کے اس کے بعد میں کیا بات کروں گا. اینی ویز جی، ہمارے پاس تھوڑا سا ٹائم ہے تو ہم جلدی کچھ باتیں کر لیتے ہیں. لیکن فیکلٹی ممبر سے سوری کے ساتھ کہ آئی وانٹ بی ٹرائنگ کہ دیٹ مچ بکش، کیونکہ کتابیں تو آپ لوگ یونیورسٹی میں بہت زیادہ پڑھتے ہیں اور ساری چیزیں ہوتی ہیں. مجھے جلدی سے تینوں سائڈ سے جلدی سے بتایا گیا کہ واٹ از انٹرپرینیورشپ. انٹرپرینور ہوتا کون ہے؟ ہم جی پلیز. جی گوگل کی ہوگی. جی آگے چلیے، آپ بتائیں جی ادھر سے کوئی بتائے ہو از انٹرپرینیورشپ، واٹ از انٹرپرینیورشپ. جی پلیز.
doing something innovative or creative. अगर मैं अच्छे कपड़े अपने लिए सिलवाऊंगा इनोवेशन के साथ तो मैं एंटरप्रेन्योर बन जाऊंगा? नहीं. Start something business in town. Sir, innovative तो होगा but by taking high rate of risk. अच्छा चलिए इसको सम अप यूं करते हैं जी कि इससे एक स्टेप पीछे जाइए तो आप मेरा ख्याल है कि जब इंसान एंटरप्रेन्योर बन जाता है उसके बाद इनोवेशन आती है सब कुछ आता है. एंटरप्रेन्योर वो होता है जो कि जॉब क्रिएटर होता है, जॉब सीकर नहीं होता. वो जॉब्स क्रिएट करता है, खुद तो बिजनेसमैन होता ही है या बिजनेस वुमेन होता ही है होती है, लेकिन साथ साथ वो जॉब्स दे रहा होता है न कि वो जॉब कहीं करने जाता है. दिस इज द फर्स्ट थिंग ना. एंटरप्रेन्योर वो होगा जो कि सेल्फ एम्प्लॉयड होगा. सो दिस इज द बेसिक थिंग. अच्छा जी, ऑफ कोर्स प्रॉब्लम सॉल्वर. अच्छा जी, अब वो हम जो कहते हैं ना कि नदीम ने भी कहा, प्रेसिडेंट ने भी कहा कि जी वो पाकिस्तान की सोसाइटी में यू आर द फ्यूचर ऑफ पाकिस्तान. एंटरप्रेन्योर वो तो मतलब हमारे पेश साहब ने आर्मी में सर्व किया तो ये भी पाकिस्तान को सर्व कर ही रहे थे ना. वो कैसे जो व्हाई इट इज द फ्यूचर ऑफ पाकिस्तान. एंटरप्रेन्योर फ्यूचर इसलिए है कि जैसे मैंने कहा कि जॉब क्रिएटर है. अब जॉब क्रिएटर है तो वो क्या है कि वो पाकिस्तान की इकोनॉमी में, उस मुल्क की इकोनॉमी में रोल प्ले कर रहे हैं. मतलब अगर हमारे यहाँ जॉब्स का प्रॉब्लम है तो बजाय इसके कि मैं अपनी सोसाइटी पे, अपनी इकोनॉमी में, अपने मुल्क पे एक बर्डन हूं कि मुझे भी जॉब चाहिए, तो इंस्टेड के वही बर्डन को मैं माइनस करता हूं प्लस उसमें एड ऑन ये हो जाता है कि मैं 10 से 15 लोगों को जॉब्स भी देता हूं. दैट्स व्हाई यू आर द फ्यूचर ऑफ पाकिस्तान. आफ्टर योर ग्रेजुएशन, आपके पढ़ने के बाद आप बजाय इसके कि नौकरी ढूंढने जाते हैं, आप एंटरप्रेन्योरशिप करते हैं, बिजनेस करते हैं और आपके फिर आगे एम्प्लॉइज होते हैं. So that's how you are playing a role in your society. That's why we call it that you are the most brilliant, like sharing the economy and the burden of Pakistan and the country. एक चीज प्रेसिडेंट ने यहाँ पे जिक्र किया कि जी 7 साल से हम ये एंटरप्रेन्योरशिप कर रहे हैं. असल में उससे पहले भी हमने 2009 में टॉप जो यूनिवर्सिटीज और उसके बाद तमाम यूनिवर्सिटी पिंडी इस्लामाबाद की और चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने हमने MOUs किए और यूनिवर्सिटीज को ऑन बोर्ड किया. उस वक्त हम जब यूनिवर्सिटी में जाते थे, मुझे याद है जब इसी तरह आप स्टूडेंट्स यहाँ आते थे, हम कहते थे कि आप जब ग्रेजुएशन कर लें या पढ़ लिख के निकले माशाल्लाह अपनी स्टडी कंप्लीट कर लें तो जॉब के लिए फिक्रमंद होने की जरूरत नहीं है. rozi.com और फलाने पे जाने की जरूरत नहीं है. योर जॉब जहाँ भी आपने लेनी हो तो जस्ट कॉन्टेक्ट आवर पिंडी चैम्बर ऑफ कॉमर्स और हम ब्रिज करेंगे अपनी बिजनेस कम्युनिटी से, अपने मेंबर से, क्योंकि उनको चाहिए होते हैं, ग्रेजुएट्स भी चाहिए होते हैं और इंटर्नशिप के लिए भी लोग चाहिए होते हैं, ऑल दैट. लेकिन 7 साल पहले फिर कॉन्सेप्ट चेंज हो गया. हमने कहा कि हम लोग क्यों ये कहते हैं कि जी हम आपको जॉब्स में लगवा के दें. हम ये क्यों नहीं कहते कि आप अपना काम करें और लोगों को जॉब्स दें. दिस इज द मेजर थिंग. और फैकल्टी के जो लोग हैं उनसे भी मेरी एक रिक्वेस्ट है, और आप लोग जो है अपने टीचर्स को भी कहें, बेशक अदब में कहिएगा, ये नो कल को किसी पेपर में आप लोग फेल हो जाए, मार्क्स कम आ जाए, कि देखें ये चीज बड़ी कम हमें देखने को मिलती है कि जहां पे आप पढ़ रहे होते हैं वहां पे वी वेलकम जी लुकमान साहब, दी CEO मुनार जी. अब जो यूनिवर्सिटीज में जो लोग पढ़ा रहे हैं, ये बहुत कम आपकी यूनिवर्सिटीज में, स्कूल्स में, कॉलेजेस में ये भी कोई सक्सेस स्टोरी बहुत कम देखने में आती होगी कि कल तक जो आपको पढ़ाता था उसने अपनी यूनिवर्सिटी बना ली, अपना स्कूल बना लिया. ये बहुत कम देखने को मिलता है. अपनी कोई ट्यूशन अकेडमी बना ली. इसका मतलब है कि हमारे जो मुअज़्ज़ज़ उस्ताज़ हैं, टीचर्स हैं, उन्हें भी हिडन फियर है. वो पढ़ाते तो BBA हैं के सब्जेक्ट्स पढ़ाते हैं, पढ़ाते तो वो MBA के सब्जेक्ट्स हैं, लेकिन उनको भी थोड़ा सा हिडन फियर है कि अगर मैंने अपना कोई काम किया एंटरप्रेन्योरशिप की तो पता नहीं क्या हो जाएगा. तो उस हिडन फियर से आप लोगों को निकलना बहुत जरूरी है. और जैसे कि नदीम साहब ने कहा और प्रेसिडेंट ने कहा कि अच्छा लगता है कि साल में एक दफा आप लोग यहाँ नजर आते हैं, लेकिन और ज्यादा अच्छा लगेगा आप लोग कम से कम हर महीने यहाँ पे नजर आया करें, इंटरेक्ट विद सक्सेस स्टोरीज. जिस तरह कभी लुकमान साहब आ गए और आई नॉट गोइंग टू टेक दैट मच टाइम. लुकमान साहब सारी अपनी सक्सेस स्टोरीज और मोटिवेशनल आपको बातें बताएंगे कि बी अ एंटरप्रेन्योरशिप देन टू बी जॉब आप में आए. लेकिन पिंडी चैम्बर ऑफ कॉमर्स में आप आए, यहाँ हमारी डिफरेंट चीजों में शामिल हों और एक्टिविटीज, यू आर गोइंग टू इंटरेक्ट विद द सक्सेस स्टोरीज. लुकमान साहब आज यहाँ बैठे हुए हैं, आप
सेवर से मिल सकते हैं, आप मेट्रो शूज से मिल सकते हैं, फॉर्म हाउस से मिल सकते हैं, मार्बल से मिल सकते हैं, नेम ऑफ अ सक्सेस स्टोरी ऑफ ब्रिटिश इस्लामाबाद। एंड अगर वो यहाँ पे आपकी मुलाकात नहीं भी होती, यू कैन आस्क प्रेसिडेंट कि जी हमारी उनसे मीटिंग रखवा दें। और मेरी फैकल्टी के लोगों से ये जरूर रिक्वेस्ट है कि मैडम आप बजाय इस तरह के एक फॉर्मल सेशंस के बजाय आप लोग हमें लिखें, आप लोग प्रेसिडेंट को कहें कि जी हम 10 स्टूडेंट्स को लाना चाहते हैं और गारमेंट सेक्टर से किसी से हमारा इंटरेक्शन करवा दें, हमारा फार्मास्यूटिकल से इंटरेक्शन करवा दें, हमारा किसी रेस्टोरेंट चेन से इंटरेक्ट करवाएं। तो वो एक छोटे कमरे में बैठ के मीटिंग अरेंज की जा सकती है, या वी कैन रिक्वेस्ट दैट सक्सेस स्टोरी टू कम टू दैट यूनिवर्सिटी। एनी हाउ, थैंक यू वेरी मच, थैंक यू, इट्स नाइस टॉकिंग टू यू। First of all, I welcome Mr. Luqman. So, we are honored to have Mr. Luqman, owner and founder of Manal and F1 track. He completed his bachelor's from LUMS and started his journey from canteen shop at LUMS, and now he is the owner of Manal. Furthermore, he is the only person to be awarded the Pride of Pakistan Award for Entrepreneurship by a government of Pakistan. So let's hear a journey of Mr. Luqman, how he became owner of Manal. So please come on stage and share your views with us. जी अस्सलाम वालेकुम जी। सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया साकिब भाई, सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया सर, वेरी काइंड आपके बुलाने का जी, आप सारों के आने का बहुत बहुत शुक्रिया। सो मैं जब भी नॉर्मली लाइक इस किस्म की गैदरिंग्स को जाता हूँ एड्रेस करने के लिए, तो मैं वो अपने एक फिक्स पैटर्न पे आई डोंट लाइक या प्रेफर टू लाइक टॉक व्हाट आई वांट टू टॉक अबाउट, बट रादर आई लाइक थोड़ा सा मैं यूँ सजेस्ट करूंगा कि हम कोई लेट्स से कोई 10 एक क्वेश्चंस हम लोग ऑडियंस से ले लेते हैं, एंड उसके मुताबिक फिर आई जस्ट लाइक ड्राफ्ट व्हाट आई वांट टू से, एंड फिर उसके बाद भी मजीद क्वेश्चंस होंगे तो फिर हम उस पर भी बात कर लेंगे। तो अगर मुझे कोई काइंडली एक पेपर और पेन दे दीजिए एंड माइक ऑडियंस को दे दीजिए, एंड हम उसमें वो जो डिफरेंट क्वेश्चंस ले लेते हैं, एंड उसके मुताबिक फिर हम आगे बात कर लेते हैं। माइक है हमारे पास? माइक है जो भी बात कर रहा है जी, प्लीज पहला क्वेश्चन यहाँ से ले लें जी, प्लीज बताइए। Any questions? स्टूडेंट्स आप में से जिसको क्वेश्चन करना है, यू शुड रेज योर हैंड, ताकि फिर उस माइक आपके पास आएगा, आप क्वेश्चन एनीथिंग रिगार्डिंग टू एंटरप्रेन्योरशिप इनसे पूछे जी प्लीज बताइए इसको माइक। इनको पाबंदा यूनिवर्सिटी। सर मेरा क्वेश्चन ये है कि सर आप एक मतलब आप शुरू में एक कैंटीन चला रहे थे, उसके बाद आप गए मनाल पे। सर तो मेरा बेसिक क्वेश्चन ये है कि सर आपको एक करेज कहाँ से मिला कि मैं यहाँ से उस जगह पे जाऊँगा जो फ्यूचर में एक हब बनेगा और पूरे पाकिस्तान के लोग मतलब उस चीज़ में मतलब अप्रिशिएट करेंगे, उधर आएंगे। तो सर क्योंकि हमारे पास बहुत आइडियाज आते हैं, लेकिन हम डर जाते हैं वही कि हम लॉस कर जाएंगे या फिर हमें मसला होगा बाद में। लेकिन सर आपको किसने ये मोटिवेशन दी? आया आपकी फैमिली की तरफ से या सर आप अकेले ही थे इस पूरे मिशन में? थैंक यू सर। जी प्लीज नेक्स्ट। लाइक 10 क्वेश्चंस हम लोग पहले लेंगे एंड फिर वी जस्ट मूव गोइंग फॉरवर्ड विद इट। Assalamu alaikum sir, I'm Jawad from Manal University, Islamabad. So my question is that how the idea of opening a canteen at LUMS, how did that thing came up in your mind? And what was your journey as she asked earlier? And sir ये किस तरह से आपने journey आगे pursue की towards Manal? Thank you. ऑलमोस्ट सिमिलर हो गया ना ये तो। अच्छा माइक से थोड़ा लाइक जो क्वेश्चन हो जाए उससे कुछ डिफरेंट प्लीज। Assalamualaikum. My name is
is the reason that I'm from Pasmal Janam University. My question is that کہ ایک انٹرپرینورشپ اور سوشل انٹرپرینورشپ 3 طرح کے فیکٹرز ہمارے پاس آ جاتے ہیں. جب ہم ایک بزنس اسٹارٹ کرنے لگتے ہیں نا تو بینگ اے اسٹوڈنٹ میرا کوشچن یہ ہے کہ ہماری تو اپنی پاکٹ منی سے اپنا سروائیول اتنا مشکل ہو رہا ہوتا ہے, تو ہمارے پاس پیسے کہاں سے آئیں گے یہ بزنس اسٹارٹ کرنے کے لیے؟ آئیڈیا ہے, نو ایشو, ہلدی پکڑی اس کا کوئی نہ کوئی بزنس اسٹارٹ کر لیں گے, بڑی بکتی ہے تو, لیکن بس مسئلہ پیسے ہے کہ پیسے کہاں سے آئیں گے؟ فرام ڈبل یونیورسٹی. سر جیسے کہ سب نے بتایا کہ آپ نے کینٹین سے اسٹارٹ کیا, سر منال کی طرف جانے کے لیے یہ جو فیئر اور فیلئر ہے اس سے آپ نے کیسے اپنے آپ کو بچایا ہے, اس پہ اوور کم کیا بتائیے گا. السلام علیکم سر, میں فاؤنڈیشن یونیورسٹی سے ہوں. سر میرا کوشچن یہ ہے کہ جو ینگ انٹرپرینور ہے وہ جو چیلنج فیس کرتا ہے کرپشن کے ساتھ یا جو اتھارٹیز کے ساتھ ہے, سر وہ اس کے ساتھ ڈیل کیسے کرے گا؟ سر جی السلام علیکم, میں نے عثمان آصف اور میں نمبر اسلام آباد سے ڈاکٹر ہوں. سر میرا کوشچن یہ ہے کہ ہم ہمیشہ سکسیس اسٹوری سنتے ہیں, ہم کیوں کسی کی فیلئر اسٹوری سنتے ہیں؟ کیا پتا اس کی فیلئر اسٹوری جہاں پہ وہ بریک کر چکا ہو وہاں سے ہم کوئی انوویٹو طریقے سے اس کو چینج کر سکیں اور اس میں امپروومنٹ لا سکیں. جی پلیز. جی سر, ہماری نیز ملائکہ, آئی ایم فرام راولپنڈی وومن یونیورسٹی. میرا کوشچن یہ تھا کہ سر آپ نے بالکل ایک ایسی جگہ پہ جا کے مطلب منال کا اسٹارٹ اپ کیا جہاں مطلب زیادہ آبادی نہیں تھی, لوگ نہیں تھے, تو آپ کو ایسا نہیں لگا کہ بالکل ایسی جگہ یہاں اسٹارٹ نہیں کرنا چاہیے, لائک لوگ زیادہ ہونے چاہیے جہاں, وہاں اسٹارٹ کرنا چاہیے؟ لائک آپ کو بڑا یقین تھا, تو وہ کیوں آپ کو اتنا یقین کیوں تھا کہ نہیں چلے گی, چل جائے گا؟ السلام علیکم, شرجیل احمد خان یونیورسٹی سے. میرا کوشچن یہ ہے کہ رائٹ تھنگ کو فائنڈ کیسے کریں جو سوٹ کرے گی, ہاؤ ٹو فائنڈ دا رائٹ تھنگ فار یو سر. یس. السلام علیکم, میرا نام تصویر ہے اور میں نمبر سے ہوں. میرا کوشچن یہ ہے کہ ایک سکسیزفل پرسن بننے کے لیے ہمیں کون سی چیزیں کرنی چاہیے اور کون سی چیزیں نہیں کرنی چاہیے؟ السلام علیکم سر, آئی ایم فرام ڈبل یونیورسٹی. میرے صرف یہ چیز کرنی تھی, ہم لوگ زیادہ تر یونیورسٹیز میں اسٹوڈنٹس کو یہ گائڈ کر رہے ہوتے ہیں کہ دے آر ریڈنگ دا تھیوری, دے آر ناٹ ٹیلنگ اس اباؤٹ دا پرسنالٹیز. فار ایگزامپل آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ دا پولیٹکس لائک عمران خان, تو ہمیں اس طرح کی اسٹوریز پڑھانی چاہیے جو ہمیں پتہ چلے, ایز کمپیئر کہ ہم لوگ تھیوریز پڑھیں لیکن وی ڈونٹ نو اباؤٹ وٹ وی آر اینڈ وٹ آور انٹرسٹ. تھینک یو. تھینک یو ویری مچ. بہت بہت شکریہ, ہمارے 10 کوشچن پورے ہو گئے. جسٹ موو فارورڈ فرام اٹ. Can I ask the question? جی. I'm Sana from Naval University and I want to ask who was the inspiration during these days? Thank you sir. تھینک یو جی. Can I ask? ہم اب میرے خیال ہے ایک شروع کر لیتے ہیں پلیز, اینڈ اس کے بعد پھر اگر کوئی کوشچنز ہوئیں گے اور اگر ان آنسرڈ رہ گئے تو پھر ہم لوگ دوبارہ کوشچن بھی لے لیں گے اگر ہمارے پاس اب ٹائم ہوا کچھ. سو لائک اسٹارٹ کرتے ہیں جی جرنی سے. سو اٹ واز بیک ان 2000. سو آئی واز اے اسٹوڈنٹ ایٹ لمس. سو آئی واز لائک 22 years میری اس وقت ایج تھی. So یہ like student convenience store تھا which used to be run by the students and it started as a project of entrepreneurship for the MBA classes. میرے وقت میں it got shifted up to BSCs. So I was lucky enough, میں نے اپنے بڑے بھائی سے بات کی, انہوں نے والد سے بات کی and he happily like انہوں نے مجھے کوئی اس وقت 3 لاکھ روپے دیے کہ تم اس کے شیئرز لے لو. اینڈ ان کی obviously بہت سی ریزرویشنس تھیں کیونکہ میرا جو اسکولنگ میری ایکسل کالج سے تھی, تو آل بوائز اسکول کا جیسے آپ کو پتہ ہے کہ بہت پڑھائی کی طرف ان کا کلچر نہیں ہوتا.
So he wasn't sure कि मैं इन पैसों को मैंने ज़ाया करना, but still he like मुझे so one can say कि ये मुझे एक edge बाकी लोगों पे रही, मुझे family से थोड़ी सी support रही. But once again I would still call myself as a first generation जो entrepreneur होता है, because मेरे पास कोई कारोबार विरासत में नहीं था रन करने के लिए. Like हमारा ताल्लुक एक rural like setup से है. So अभी भी हमारी main form of जो like living that is culture. So कारोबार कभी भी किसी ने पूरे खानदान में नहीं किया हुआ. So just to let you know कि मेरे कोई पूरे सेटअप में या फैमिली में या दाएं बाएं किसी ने भी बिजनेस नहीं किया हुआ. तो ये बिल्कुल भी जरूरी नहीं है कि to become a businessman या entrepreneur you need to be from a businessman family. So Lams में with like let's say कि आप जितनी कोई ये जगह है, ये साइड वाला हमारा विंग है, तो इतना कुछ स्टूडेंट वो एक कन्वीनियंस स्टोर होता था and we would fondly call it खोखा इनकॉर्पोरेशन. उसका फनी सा नाम एक स्टूडेंट्स ने रखा. तो लाम्स के अंदर ऑन कैंपस भी बहुत सी फैसिलिटीज हैं, जैसे कि पेप्सी अपना वो जो है डाइनिंग सेंटर है and it can cater up to almost 400 people. उस वक्त में भी it would cater 400 people at one time. But ये जो थी ये स्टूडेंट्स से ही रन होती थी, बट स्टूडेंट्स जो रन कर रहे थे उस वक्त बहुत इम्प्रेसिव नहीं था. सो इसके मैंने शेयर्स लिए एंड जो पहली चीज मैंने जो मेरे समझ में आई उस वक्त दैट वाज के आई नीड टू बी डिफरेंट. सो मैं आपको थोड़ी थोड़ी चीजें बताता जाऊंगा एंड इफ यू कैन जस्ट राइट डाउन फ्यू लाइक बुलेट पॉइंट्स. सो द फर्स्ट लेसन आई लर्न वाज के आई नीड टू बी डिफरेंट इन एवरी पॉसिबल मैनर. कि पेप्सी डाइनिंग सेंटर जो नहीं दे रहा मुझे वही करना. So, अभी हमारी तो ये भी बड़ी थिंकिंग होती है कि हम एक देखते हैं कि एक रोल पराठा वो जो चल पड़ा एंड वी वुड ट्राई कि हम एक रोल पराठे की दुकान के साथ ही उसके सामने या उसके ऊपर या उसके दाएं में जाके रोल पराठा. अगर कोई कौन आइसक्रीम चल पड़ी है, मेरे ज्यादातर जो एग्जाम्पल रहेंगे वो फूड इंडस्ट्री से रिलेटेड रहेंगे, बट एवरीवेयर जो एक काम चल पड़ता है ना, तो हमारे यहाँ ये बड़ी प्रॉब्लम है कि जो चीज को हम देख लेते हैं ना यार ये किसने कौन मशीन लगाई है और साथ ही जाके ये वॉफल इसने शुरू कर दी है और उसी को कर, तो उसको हम लोग इतना मार्केट में ओवर सप्लाई कर देते हैं कि वो सारों का काम ही ना बैठ जाता. सो हम बड़ा मुश्किल से नए आइडियाज के साथ आते हैं एंड हम लोगों को कॉपी करने का बड़ा शौक है एज ए नेशन. मैकडॉनल्ड्स के साथ अब मैकडॉनल्ड्स ही नहीं खोलते, बट मैकडॉनल्ड्स क्योंकि मैकडॉनल्ड्स आपसे बेहतर बर्गर बना रहा है. मैकडॉनल्ड्स के साथ जाके आप शायद पिज्जा खोलेंगे या आप शायद कुछ अपना रैप्स खोलेंगे या कुछ और खोलेंगे. मैकडॉनल्ड्स के साथ मैकडॉनल्ड्स ही नहीं खोलेंगे. सो पेप्सी डाइनिंग सेंटर वाज लाइक कैफेटेरिया, ऑफिशियल कैफेटेरिया ऑफ लम्स. सो ऑफिशियल कैफेटेरिया वुड मीन के आम लोग थे जो कि रूटीन में जैसे हमें अपने घर का सारा खाना सेम लगता है, बिकॉज पाकिस्तानी खाने से कि दो मेन चीजें उसका टेस्ट डिसाइड करती. वन इज द ऑयल बेस दैट दे यूज. So, जब ऑयल बेस सेम यूज हो रही होती है तो लाइक कुछ दिनों के बाद एवरीथिंग स्टार्ट्स दिस टेस्टिंग सेम. सो मैंने उधर से क्या किया कि मैंने जितने लाहौर से आई एम श्योर कि काफी लोग वाकिफ होंगे, जो नहीं वाकिफ है, सो एज ब्लॉक की एक मार्केट है जहाँ बहुत से छोटे छोटे रेस्टोरेंट्स लाइक बन रहे थे. सो उनसे मैंने जाके बात की तो आई वाज एबल टू सिक्योर 20% डिस्काउंट फॉर माई सेल्फ. सो जब लोग अपना टेक लाइक डिलीवरी के लिए या अपना ऑर्डर करते थे ऑनलाइन, तो उसका कॉन्सेप्ट नहीं था. वी आर टॉकिंग अबाउट 2000 लाइक बैक इन 2000, सो 22 इयर्स बैक. सो ऑनलाइन का कोई कॉन्सेप्ट नहीं था, बट कॉल पे डिलीवरी आपको वो जो हो जाती होगी. सो आई मेड श्योर कि स्टूडेंट अगर डायरेक्ट कॉल करता है या वहां आके वो अपना ये जो है खोखा इनकॉर्पोरेशन से ले लेता है तो इट शुड कॉस्ट him or her same money, but readily available market. So economics and जो pricing की budgeting है वो भी बड़ी important होती है. So आहिस्ता से ये हुआ कि हमारे पास we would have everything a student could need. So second major lesson that I learned from there was कि customer services और customer जो preferences है, जो customer
کا فیڈ بیک ہے اس کے ساتھ آپ نے 100% کیسے لنک رہے کہ اپنے آپریشنز کو ویسے ہی چینج کرتے رہے. آج بھی منال ایز اے گروپ وی ہیو گاٹ ناؤ وی آر آپریٹنگ ان 5 different cities. وی آر ان اسلام آباد, لاہور, پشاور, راولپنڈی اینڈ یہ جو کے پی میں یہ جو ہری پور. So we have got like 4 major verticals under our brand. One is obviously Munal, second is Munal Marquees, third is amusement park ہے ہمارے دو, اور ہمارا جو latest project ہے that is Dino Valley, which is like Pakistan's first dinosaur theme park. And fourth is Asian Walk. So Asian Walk is یہ جو ہے Chinese ہمارا. بٹ ابھی بھی جو پورا گروپ جس چیز پہ کھڑا ہوا ہے دیٹ از کہ وی ریمین کسٹمر ڈیمانڈ. وی ڈونٹ کوک واٹ وی لائک, وی سرو واٹ پیپل پریفر. سو یہ جو پہلا لیسن تھا یہ لمس کے دنوں پہ میں نے سیکھا ہوا ہے کہ اسٹوڈنٹس آتے تھے, اگر ان کو کوئی چیز پسند نہیں آتی تھی یا ان کی کوئی فردر ریکوائرمنٹ ہوتی تھی تو امیڈیٹلی, کیونکہ ایسا وہ جو اپنا لمس کا یہ جو کھوکھا تھا یو کوڈ اونلی رن اٹ ایز اے اسٹوڈنٹ. So once you would graduate, you would have to sell it to the next batch. So یہ کوئی ویسی کینٹین نہیں تھی جیسے کہ ہم لوگ آپ کسی اسکول میں جا کے کینٹین لے لیتے ہیں, کالج میں کوئی کینٹین چلا رہا ہوتا ہے. یہ بیسکلی لیڈرشپ کا پروجیکٹ کے طور پہ آپ کی باقاعدہ اس کی گریڈنگ ہوتی ہے. سو میں نے جب تو اسٹوڈینٹس آبویسلی میرے کولیگس تھے, یا میرے سے 2 سال سینئرز ہوتے تھے یا میرے سے 2 سال جونیئرز ہوتے تھے. سو جو ان کی پریفرنسز لائک ہوتی تھی تو they would communicate and I would اپنا ان کی preferences کے مطابق چیزیں ہوتی تھی. So coming back to تھوڑی سی میں نے آپ کو brief history دے دی. So next step جو تھی اس میں that was کہ when I graduated back in 2002 BSc honors میری وہاں سے تھی. So میں نے جب لیا تھا تو اس کی 6000 وہ جو سیل تھی ہے, میں بھی وہ لوگ 20% مارجن پہ کام کرتے ہیں یا یہاں جیسے بھی کرتے ہیں, بٹ وی یوز ٹو ورک آن 20% نیٹ مارجن. سمپل ٹریڈنگ ماڈل تھا, لائک 15 ڈفرنٹ وہ جو سپلائز, وہ جو سپلائنگ فوڈ, آل کائنڈز آف یہ جو امپورٹیڈ ڈرنکس, لائک وٹ ایور اے اسٹوڈنٹ کوڈ نیڈ, پیپرز, فلافی ڈیسک, بال پینس, لائک اپنا یہ جو ہے کافیز اینڈ میک یور اون برگر. سب وے کا بھی کانسیپٹ تھا, ڈنکن ڈونٹ کا بھی کاؤنٹر تھا. So anything that a student could ask for. So ہم لوگ 20% نیٹ مارجن پہ کام کرتے تھے. تو جب میں نے لیا تھا تو 3 لاکھ کا لیا تھا. جب میں نے نیکسٹ اسٹوڈنٹس کے بیچ کو بیچا تو اٹ واز فار 1.5 million rupees. اینڈ 6000 کی سیل تھی جب میں نے لیا تھا. اینڈ when I sold تو it had sales of 36,000 rupees daily. So 20% نیٹ مارجن پہ اگر آپ اسٹوڈنٹ کے طور پہ کام کر رہے ہیں تو میں نے آخری 2 سال گھر سے I never took any money for my tuition, for my car, for my fuel, for my clothes, for my books, nothing. So وہاں سے پھر I moved. جب میں لم سے نکلا تو like somehow کوئی ذہن میں آئیڈیا آ گیا کہ I should develop tracks for these remote control cars. تو میں نے ادھر سے اپنا پتا کیا تو ایک منی گولف ہوتا تھا اس وقت, سو سینٹ میریز پارک میں, وہاں جا کے اس کے ساتھ جگہ دیکھی. سو وہ پتا کیا کہ پی ایچ اے کے پاس ہے. میں بغیر کسی ریفرنس کے وہاں گیا, پی ایچ اے سے جا کے ملا, ان کو آئیڈیا دیا, پسند آ گیا ان کو, لیز کا پروسیس شروع ہو گیا. اینڈ آئی واز ایبل ٹو لیز وہ جو کوئی نہ 3-4 کنال وہ جو جگہ انہوں نے مجھے ادھر دے دی. سو میں نے اپنا ریموٹ کنٹرول کارز کے ٹریکس ڈیولپ کیے جہاں لوگ آ کے ریموٹ کنٹرول کارز اپنی چلائیں گے یا اپنی بھی لے کے آئیں گے. So that project turned out to be a complete failure, 100% failure. Technical grounds کے اوپر it flopped. کیونکہ وہ کوئی فریکوینسیز کا مسئلہ تھا, مجھے پتا نہیں تھا, میرا کام نہیں تھا, میں نے اس کو صحیح طرح سے ہوم ورک نہیں کیا ہوا تھا. So it completely failed. وہ ٹریک بڑا خوبصورت تھا, aesthetically بہت اچھا تھا, but technically it was a major, like a complete failure. بٹ اس وقت پھر میں نے زندگی کا اپنا دوسرا لیسن سیکھنا شروع کیا, اینڈ دیٹ واز کہ کنسسٹنٹلی میں اس کے ساتھ لگا رہا. سو پھر کوئی ہابی والے آ گئے, انہوں نے کوئی کارز مجھے بہتر بتا دی, مجھے کوئی ریپیئر شاپس ملنا شروع ہو گئیں, میں نے وہ ٹریکس کو اپنا تھوڑا چینج کر دیا, اس میں سے ڈرٹ نکال دی,
डेट निकालने के बाद हाँ, बट ये आपकी बात दुरुस्त है कि मुझे उस वक्त थोड़ी सी घर से सपोर्ट मिली फाइनेंशियली, मुझे थोड़े बहुत पैसे वहाँ से सेल से आ जाते थे। कुछ मैं भागा डिफरेंट कंपनीज के पास कि मेरी को बहुत जगह पे ब्रांडिंग करते हैं, कोई कोक से पैसे मिल गए, कोई नेस्ले से मिल गए, तो घर से मैंने थोड़े से ले लिए। एंड वो ट्रैक्स को मैंने चेंज कर दिया, वहाँ मैं बैटरी ऑपरेटेड कार्स ले आया बच्चों के लिए, फिर ATV वो जो क्वाड बाइक्स ले आया, फिर स्कूटर्स ले आया, फिर एक रेस्टोरेंट ऐड कर लिया। तो ये मैं आपको कुछ मतलब अभी तक ये 2 साल की कहानी मैंने सुना दी है, बट वो 2 साल के जो अंदर हर दिन और एक रात होता था ना, वो एक स्ट्रगल होती थी फ्रॉम डे टू नाइट। मे बी आई वाज वर्किंग फॉर 17 आवर्स, रात को एक बजे जाके बंद करके गए प्रोजेक्ट, सुबह 6 बजे मुझे गाड़ियों को रिपेयर के लिए लेके जाना होता था, रोज गाड़ियां रिपेयर होती थी, रोज आती थी। सो मेरे वालिद साहब को ऑब्वियसली डिफरेंट वो जो था माइंडसेट था, बड़े भाई का डिफरेंट माइंडसेट था। सो इट वुड नॉट मेक सेंस टू एनीवन कि मैं लम से पढ़ के वो रिमोट कंट्रोल की छोटी छोटी टॉय गाड़ियों को क्यों सुबह रोज ठीक करा रहा हूँ। बट इसमें एक मेजर लेसन ये था मेरे लिए, जो मैं आपको, हमारे यहाँ सबसे ज्यादा जो फेलियर का रीजन बनता, लम्स बड़ी कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट थी, कोई गवर्नमेंट इन्वॉल्व नहीं थी, लम्स था और मैं था, फुटफॉल गारंटीड थी, स्टूडेंट्स थे वहाँ मौजूद थे, उनके पास एक स्पेंडिंग मौजूद थी, वो ऑलरेडी वो पैसा पेप्सी डाइनिंग सेंटर पे लगा रहे थे। मैंने सिर्फ उनको कुछ डिफरेंट देना था, कुछ नया देना था, उनकी मर्जी के मुताबिक देना था, उनकी जरूरत के मुताबिक देना था। बाहर चीजें बहुत फर्क थी, और बाहर सबसे ज्यादा फेलियर का रीजन क्या बनता? आपने बात की, मैंने आपकी वो जो है, जहां तक पहला क्वेश्चन था उसकी बात होगी हमारी, मोटिवेशन मुनाल की तरफ अभी हम आएंगे, और फैमिली इन्वॉल्वमेंट की मैं बात आपसे करने जा रहा हूँ। सो हम जब कोई भी चीज प्लान करते हैं, कोई भी चीज हम सोचते हैं, उस वक्त हम अपने सेम माइंड में होते हैं। वी आर अंडर नो इमोशनल प्रेशर, वी आर अंडर नो फाइनेंशियल स्ट्रेस। जब हम कुछ चीज स्टार्ट कर लेते हैं एंड उसके रिजल्ट्स वैसे नहीं आते जैसे हमने एक्सपेक्ट किए होते हैं, तो हम लोग बहुत ज्यादा ना इमोशनल स्ट्रेस के नीचे आ जाते हैं, इमोशनल प्रेशर के नीचे आ जाते हैं, फाइनेंशियल भी उसका पार्ट होता है। बट सबसे ज्यादा हमें ये होता है कि लोग क्या कहेंगे कि अपना इसका काम नहीं चल रहा, इसका आइडिया गलत था, इससे अपना वो जो मैनेज नहीं होगा, he came up with something very stupid, इसको पढ़ाया, इसको लिखाया, बट इसने अजीब सी वो जो बात करनी शुरू कर, मेहमान आए तो लोग अच्छा जी। सो जब हम इस किस्म के स्ट्रेस में आते हैं, सो हमारा हमें जो राह चलता हुआ आदमी भी होता है, somehow he starts seeming more smart than us. वो कहते हैं यार अब तुमने ये क्यों कर लिया, तुमने वो क्यों ना कर लिया, तो हम कहते हैं हाँ ये तो सही कह रहे हैं, मैं कितना बेवकूफ हूँ। बट एट दैट टाइम यू नीड टू रिकॉल कि जब आप ये आइडिया कंसीव कर रहे थे तो आप अपने सेम माइंड में थे, आपका बिल्कुल माइंड चल रहा था, आपने पूरा होमवर्क किया था, मार्केट रिसर्च की थी, हर एक से पूछा था। अब आप प्रेशर के नीचे, सो आप अपना ओरिजिनल आइडिया को, मैं ये नहीं कह रहा कि इवॉल्व करना गलत है, बट अपने ओरिजिनल आइडिया में जब हम कॉन्फिडेंस लूज करते हैं ना लोगों के पेयर प्रेशर में आके, और इररेलेवेंट लोगों के, तो मैंने ऐसे लोग भी देखे हैं मॉल्स के अंदर कि जिन्होंने दे ओपनड अप एज अ थाई रेस्टोरेंट, बट उन्होंने उसको टाइम नहीं दी, एंड 2 महीने के अंदर दे वुड बी सेलिंग फिरनी की ठूठी। थाई रेस्टोरेंट फिरनी की ठूठी क्यों बेचेगा? क्योंकि उसको राह चलते हुए किसी बंदे ने कह दिया कि फिरनी की ठूठी नहीं है मॉल में, तुम्हें भी तुम वो लगो। सो प्रॉब्लम क्या है हमारे यहाँ? I was able to survive through those hard times because मेरे पास एक छोटी सी अपना घर से फाइनेंशियल सपोर्ट थी। सो जब भी आप कोई चीज शुरू करें, आइडिया शुरू करें, सो हमारा जो ये प्रॉब्लम है ना, एक्सपेक्टेशन अपने आप से और मार्केट से कि दिस बिजनेस नीड्स टू अर्न फ्रॉम द वेरी फर्स्ट मंथ।
کیونکہ ہمیں کسی نے بتایا تھا کہ ریسٹورینٹ میں تو اپنا اور وہ ہیروئن کے پیسے میں ایک جتنی انکم ہوتی ہے، تو جب ہم اس بیسس کے اوپر کوئی ایسا کام کریں گے تو وی وڈ ایکسپیکٹ. میرے پاس لوگ فرینچائز کے لیے ایسی obnoxious فگرز مجھے کوٹ کرتے ہیں کہ ہمیں فرینچائز دے دو، کہ میں ان سے صرف یہ سوال پوچھتا ہوں کہ آپ یہ پورا کیسے کریں گے؟ یہ جو پیسے آپ مجھے آفر کر رہے ہیں اور جو پیسے آپ اس بلڈنگ پہ اسپینڈ کرنے کے لیے تیار ہیں، یہ تو اگلے 25 سال میں بھی نہیں آئیں گے. سو دے ایکچولی assume, دے ایکچولی بلیو کہ میں ان سے جھوٹ بول رہا ہوں، کیونکہ وہ گھر سے کیلکولیٹ کر کے آئے ہوتے ہیں کہ ہم نے یہ 3 سال میں پیسے نکالنے ہیں. آج تک پاکستانی مارکیٹ میں کوئی فرینچائز پاکستانی ریسٹورینٹ کی چلی کیوں؟ میں نام نہیں لے سکتا obviously for political reasons, بٹ لوگوں نے 10 اکٹھی فرینچائز پاکستان میں دیے ہیں اپنا، اور لوگوں نے وہ 10 فرینچائز لی ہیں. ہم آپ یہ دیکھیں کہ ایز اے نیشن ہم لوگوں نے ایک لیٹر پیٹرول ڈلوانا ہوتا ہے تو ہم جا کے اگلے بندے کو کہتے ہیں کہ یہ اپنا کمپنی آپریٹڈ سائٹ ہے، کہ یہ لائک لائک پرائیویٹ انڈیویجول کی، تو کمپنی آپریٹڈ سائٹ ہو سو وی وڈ لائک فل ٹینک. بٹ اگر کسی انڈیویجول کی ہے، بٹ جب ہم لوگ فرینچائز لینے جاتے ہیں لوگوں سے تو ہم نے کبھی کسی سے یہ نہیں پوچھا کہ آپ کی کوئی اور فرینچائز چل رہی، اس فرینچائز کے آپ نمبرز ہم سے شیئر کر سکتے ہیں، وہ نہیں کرتے. سو ہمیں کمنگ بیک ٹو دی مین پوائنٹ، مجھے ابھی چیک بھی آ گئی ہے کہ میرے پاس ٹائم لمیٹڈ ہے، سو آئی جسٹ ٹرائی ٹو ریپ اپ. سر اگر 10 منٹ میں نہ ہوا تو میں بھی 15 منٹ تک تو شاید آپ کو دینے پڑیں گے. اچھا اینی ویز، سو کمنگ بیک ٹو مین پوائنٹ. سو جب آپ اپنے آئیڈیا کا ایک دفعہ ہوم ورک صحیح کر لیتے ہیں تو اس کے نمبرز کے اندر جو یہاں مین پرابلم ہے فیلئر کا، دیٹ از کہ ہم لوگوں نے کچھ 6 مہینے کا بیک اپ اپنے پاس نہیں رکھا ہوتا، یہ سوچ کے کہ پہلے 6 مہینے کا لاس جو ہے دیٹ از 100% پارٹ آف دی کیپٹل انویسٹمنٹ. یہ ہو گیا ہوا لاس، اس کو صرف ہم نے پے اوور نیکسٹ 6 months یا 1 year کرنا ہے. میں جب نام سپورٹس پڑھانے جاتا ہوں تو آئی ایکچولی میک دیم ایزیوم کہ اس میں 1.5 سال کا آپریٹنگ لاس جو ہے، جس میں کرایہ ہے، جس میں سیلریز ہیں، وہ آپ ڈال دیجیے. یہ لاس ہے، صرف اس کی پیمنٹ اگلے 6 مہینے اپنا 6 مہینے یا سال میں ہونی، بٹ یہ ہو گیا ہو. تو جب آپ نے یہ ایزیوم کیا پھر جو ہو رہا ہوتا ہے، جب آپ کو لاس ہو رہا ہوتا ہے تو آپ جب اپنی اس کی فیزیبلٹی رپورٹ یا اپنے نوٹس یا اپنا ہوم ورک کھول کے پڑھتے ہیں، سو دس از نارمل ہو رہا ہے. آپ کو 6 مہینے سال لگتا ہے لوگوں کو یہ بتانے میں کہ یہ میرا آئیڈیا ہے، یہ ٹھیک ہے، اس کی کلائنٹل ڈیولپ کرنے میں، ہر چیز کی مارکیٹ ہے، بٹ لوگوں کو پتہ لگنے میں، بتانے میں ٹائم لگتا. سو کمنگ بیک ٹو جی منال کی موٹیویشن کیا تھی. سو منال واز ایکچولی اس کا اگر کریڈٹ کسی کو جاتا ہے تو دیٹ ہیز ٹو گو ٹو کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی. مجھے اس کے لیے بہت سی مجھے خبروں میں رکھا جاتا ہے، مجھے بہت سا اس کو کنٹروورشل کرنے کی کوشش بھی کی جاتی ہے. میں نے یہ پروجیکٹ بنایا ہی نہیں ہو. سو اس کا اگر کریڈٹ کسی کو جاتا ہے تو گورنمنٹ چوز ٹو بلڈ اٹ ایز اٹ از. میرے پاس صرف اس کی لیز ہے. سو ہاں لیز کا کیسے ہوا کہ مجھے was actually I was invited to Islamabad to develop a similar kind of project which I was running in Lahore, which had remote control cars, battery operated cars, ATV quad bikes. So مجھے انہوں نے بولا کہ F6 میں کوئی نا لائک پلاٹ تھا اس وقت، تو وہاں ہم یہ ڈیولپ کرنا چاہتے ہیں، آپ کا لاہور میں ہے تو آپ آ کے یہ یہاں ڈیولپ کر لیجیے. میں اس کے لیے آیا، وہ کسی پولیٹیکل ریزن سے پروجیکٹ کینسل ہو گیا، منی گولف والا بھی اور یہ والا بھی. اس دوران مجھے پتا لگا کہ یہ پروجیکٹ لائک مزید لیز کے لیے آ رہا ہے. میں گیا. سو میں لمس کے دنوں میں بھی ادھر لائک ساتھ بڑی مشہور جگہ ہوتی تھی کیپٹل ویو پوائنٹ، جہاں کا پراٹھا بڑا مشہور ہوتا تھا. سو آپ سارے ینگسٹرز ہیں، آپ کو شاید نہیں پتا ہوئے گا، جو پرانے لوگ ہیں وہ لوگ سارے جاتے ہوتے تھے، بٹ آبویسلی وہاں کچھ بہت زیادہ کچھ مسنگ. اس جگہ میں پوٹینشیل بہت تھا. 15 منٹ میں آپ دیکھیں، میں لائک دنیا دیکھی ہے 15-20 منٹ کی مین شہر سے ایکسیس پہ اتنی خوبصورت جگہ آپ کو کہیں بھی نہیں ملتی. دنیا بھر میں نیشنل پارکس ہیں، دنیا بھر میں چیزیں ڈیولپ ہوئی ہیں، بٹ آپ کو کئی گھنٹے سفر کرنا پڑتا ہے ایسی جگہ پہ پہنچنے کے. تو پوٹینشیل تو 100% تھا. سو جب میں وہاں گیا، بٹ اس وقت آپ کی بات ٹھیک ہے کہ میری جو بٹ تھی، بڑا لمبا اس کا پروسیس ہوا. مجھے جب فائنلی بٹ ملی
سو مجھے جب سیکنڈ بٹ والوں کو بولا گیا کہ اس میں 10,000 روپے رینٹ بڑھا دیں, بہت بڑی پارٹی تھی وہ اسلام آباد کی, انہوں نے کہا نہیں بس جتنا دے دیا وہ صحیح ہے. اینڈ منال کا بھی اگر آپ سفر اٹھا کے دیکھتے ہیں, سو آج جو منال ہے وہ آج والے لوگوں کو نظر آتا ہے. میں نے جب منال کو 2006 میں اسٹارٹ کیا, سو آئی واز 27 ایٹ دیٹ ٹائم. سو شام کو 6 بجے اس روڈ کو بند کر دیا جاتا تھا. سو سفر کوئی بھی آسان نہیں ہوتا. سو 6 بجے کے بعد صرف لوکلز کو جانے کی اجازت ہوتی تھی. وہ کئی طرح سے بہت سی جگہوں پہ گیا, لوگوں کی محنت کی, کوئی روڈ کھلوائی, کوئی گاڑی دی, کوئی گارڈ دیے, کوئی پولیس دی, کوئی پولیس کو اپنا پولیس کے بندے وہاں سے لیے, گاڑیاں ان کو خود فیسیلیٹیٹ کی. سو 2008 میں جب میری پر اٹیک ہوا تو مجھے 2 سال کے لیے میں امیڈیٹ تھریٹ پہ تھا. روز خط آتا تھا مجھے, روز فون آ جاتا تھا. مجھے سارا ٹیک اوور کیا ہوا تھا ایجنسیز نے, پولیس نے, رینجرز نے. آپ کو پتہ ہے کہ اسلام آباد میں اگر آپ نے اپنے ایک مطلب آپ نے 3 کلومیٹر بھی ٹریول کرنا ہوتا تھا نا, تو آپ کو کم سے کم 3 ناکوں میں سے گزرنا پڑتا تھا. تو there would be hours کہ منال پہ بندہ ہی نہیں ہوتا تھا, اور جو کو بیچارہ آ جاتا تھا وہ ایسے سہن کے بیٹھا ہوتا تھا کہ ابھی شاید کہیں سے بلاسٹ ہو جائے. تو 2008 سے میری اٹیک کے بعد 2010 سے that was the worst time. میرے لیے یہ تھا کہ اس وقت نارملی میں سلو سیزن میں جو 2006 سے 8 میں لاہور چلا جایا کرتا تھا. لاہور سے تعلق تھا, فیملی لاہور تھی, دوست لاہور تھے. وہ 2 سال میں لاہور بھی نہیں جا سکا کہ میری ٹیم کو یہ نہ کوئی سوچ لے کہ ان کو میں موت کے منہ میں چھوڑ کے خود چلا. سو 2010 میں it was the first, اور وہ ساری خبریں آپ لوگ چھوٹے, آپ کو شاید نہیں ہوئے گا, لوگ کہتے ہیں سوات پہ آ گئے ہیں, وہ سوات سے بھی سہاوا والی یہ جو ہلس پہ آ گئے ہیں, یہ کسی دن منال سے اتر کے انہوں نے سیدھا اسلام آباد آ جانا طالبان میں. سو یہ اس وقت ایکچولی مطلب یو نو ایوری بڈی وڈ بلیو ان کہ یہ پیچھے آ کے بیٹھ گئے, منال کے پیچھے سارے بیٹھے ہیں. سو 2010 میں اب میں آپ کو لمس کا کنٹرولڈ انوائرمنٹ اور باہر کی دنیا کی طرف لے کے جانے لگا. سو 2010 میں پہلا سال تھا کہ منال نے بزنس کیا, اینڈ اسی سال کے اندر 4 انکوائریاں 1 مہینے میں شروع ہو گئی. کیسے لیز ہوا, لوگ کیونکہ چلنا شروع ہو گئے. سو یہاں پاکستان میں یا شاید دنیا کے بہت سے ممالک میں بھی پرابلم یہ ہے کہ جب تک آپ ایوریج لائن کے نیچے ہیں نا, جیسے وہ کارنیول ایریاز میں گیم ہوتی ہے کہ ڈفرنٹ فگرز پاپ آؤٹ کرتے ہیں اینڈ یو ہیمر دیم. ادھر انوائرمنٹ ایسا ہی ہے کہ جب تک آپ ایوریج کے نیچے ہیں, جب تک آپ ایسے کام میں ہیں جہاں آپ کے نام کچھ نہیں ہے, مطلب آپ فائلیں خرید رہے ہیں, لاکھوں کی تعداد میں فائلیں خرید رہے, آپ کو 2-2 سال تو اس کو اپنے آئی ڈی کارڈ پہ بھی نہیں لے کے جانا. جس دن آئی ڈی کارڈ پہ لے کے جانا ہے آپ نے اسے مارکیٹ میں کیش میں بیچ دینی. جہاں دکان کا نام لگ گیا نا, جہاں آپ نے دکان کھولی اس کا ایک نام لگ گیا, آپ پرابلم ہے. سو یہ انوائرمنٹ جب تک اس ملک کی, یہاں ہمارے سے بہت سے ملکوں کی جب تک یہ چینج نہیں ہوئے گی کہ یار امپلائمنٹ جو کریٹ کرتا ہے اس کو اب نے, یہاں الٹا ہے. کیش میں, کیش کا کام کیش میں گیا, کیش میں آ گیا, سب ٹھیک ہے. سو ہمارا یہ ایوریج لائن تک جب تک آپ نیچے ہیں, یو ڈونٹ بیکم دیٹ پرومیننٹ ون, تو سب ٹھیک ہے. the moment you are going to become that prominent one, system is going to hammer you. at that point آپ لوگوں نے ڈیسائیڈ کرنا ہوتا. میرے سے کسی نے سوال کیا کہ جی آپ کو اس کی لائک سیٹسفیکشن کیسے ہے, یا آپ کو کیسے پتا لگتا ہے کہ مجھے یہ کام میرا پسند ہے. سو وہ پوائنٹس ہوتے ہیں جب آپ نے ڈیسائیڈ کرنا ہوتا ہے کہ میرے پاس دوسرا راستہ بھی ہے, میں کہیں اور بھی جا سکتا ہوں. بٹ یو چوز ٹو بیکم دیٹ فالٹی, وہ فگر ان دیٹ لائک سیناریو کہ سسٹم آپ کو ہیمر کر رہا ہے اور آپ آگے سے نیچے نہیں جا رہے, بیکاز آپ کو کچھ اس میں سے ملتا ہے. سو اگر وہ کچھ مل رہا ہے تو پھر آپ نے اس کے بارے میں پریشان بھی نہیں ہونا. یہ جب ساری انکوائری چل رہی تھی تو میں کسی کے پاس گیا تو انہوں نے کہا تم نے مجھے بتایا تھا تم لوگ کا وہ ذمہ دارہ شمدارہ ہے تو وہاں چلے جو ایسے کر لو. تو میں نے کہا ایسن سے پڑھ کے نم سے پڑھ کے تو میں نے ذمہ دارہ کرنا ہے. تو انہوں نے کہا پھر رونا بند کر دو, ایک ایزی لائف ہے, نکل سکتے ہو اس میں سے, بٹ نہیں جا رہے کیونکہ کچھ ملتا ہے. تو کچھ مل رہا ہے تو مرضی سے رہ رہے تو پھر رونا نہیں. تو آج تک آپ دیکھ لو, کبھی ہم لوگ کووڈ میں پھنسے ہوتے ہیں, کبھی ہم لوگ کسی اپنا زمین کے رولے میں
लाइक फंसे होते हैं. बट स्टिल मेरे लिए सबसे बड़ी जो मोटिवेशन है that is के I started from team of 2 people from LAMS. Now we are a family of 3,200 people. And हर साल almost 800 people, they move ahead. कोई बाहर चला जाता है, कोई किसी रेस्टोरेंट चला जाता है, कोई वेटर होता है तो वो जाके सीनियर सुपरवाइजर लग जाता है, कोई सुपरवाइजर होता है तो मैनेजर लग जाता है. उस पूरे इलाके में देयर इज नो सोर्स ऑफ इनकम. वहाँ कोई कारोबार नहीं है. पंजाब में प्लेन्स हैं, बाग लगते हैं, फसलें होती हैं, कहीं पहाड़ों में फ्रूट्स लग जाते हैं, कहीं से मिनरल्स निकल आते हैं. ये बिल्कुल इस्लामाबाद के सर पे कोई जरिया माच नहीं. सो वो पूरी की पूरे सारे गांव वाले इसी के ऊपर वो जो डिपेंडेंट है, वही लोग जिनको एक्चुअली दे वर अफ्रेड टू वेयर पैंट्स. अब वो मतलब मुख्तलिफ मुल्कों के प्राइम मिनिस्टर्स को भी सर्व करते हैं वही लोग. सो मेरे लिए बहुत बड़ी मोटिवेशन है, व्हिच कीप्स मी गोइंग एंड आई एम वेरी हैप्पी अबाउट इट. सो अभी मैं एक चीज बस स्किम करूंगा इसमें से. सो लाम्स का जी हो गया, एंटरप्रेन्योरशिप, सोशल. हाँ जी, किसी ने पूछा कि जी पैसे नहीं होते. अभी जो आपकी इस वक्त जो एनवायरनमेंट चल रही है ना जी आपके इर्द गिर्द, सो इस वक्त businesses have not remained capital intensive anymore. They are idea intensive, but obviously they demand consistency. They demand you to have faith in your own idea. हाँ, होमवर्क जरूर करें, शुरू करने से पहले अपनी पूरी रिसर्च करें, पर जब एक दफा शुरू कर लें तो उसमें जो ये है ना कि कल प्रॉफिट शुरू हो जाएगा, परसों प्रॉफिट शुरू हो जाएगा, अगले महीने शुरू हो जाएगा, 2 महीने में शुरू हो जाएगा, इसको चेंज कर दो, कुछ और कर लेते हैं, ये गलत है. कंसिस्टेंसी इज द की टू सक्सेस. एंड एंटरप्रेन्योर की अगर कोई मेरे से प्राइमरी जॉब पूछते हैं कि उसकी प्राइमरी जॉब क्या होती है, तो उसकी प्राइमरी जॉब होती है वो सोल्यूशनाइजर होता है. वो प्रॉब्लम्स के बारे में रोता नहीं, वो चीजों को सोल्यूशनाइज करता है. अभी कोविड आ गया, अभी स्टाफ है, इन्होंने सारा कुछ बना के दिया है, इनको रखना है, इनको जाने देना है. मेरे पास मैकडॉनल्ड्स और पिज्जा हट तो नहीं हो कि मेरे पास मशीनें हैं कि मैं कल को फिर बटन दबाऊंगा तो फिर बर्गर बनने शुरू हो जाएंगे. मेरा तो हर चीज यहाँ से लोगों के दिल से बनती है, और दिल बड़ी मुश्किल से आप लोगों के जीतते हैं. उस वक्त आपने सोल्यूशनाइज करना होता है कि मैंने इनको सैलरी कैसे देंगी, या आपकी अगर जिस जगह पे आप बने हुए हैं ना आपने बनाया हुआ है ना आपने कुछ किया हुआ है, और जमीन का 2 बड़े बड़े लोगों के दरमियान, अदारों के दरमियान रौला डल जाता है, बदनामी आप पे लेके आते हैं. आपने उस वक्त उसको कैसे सोल्यूशनाइज करना और घबराना कैसे नहीं. इमरान खान वाला नहीं मैं कह रहा, मैं जेनुइन वाला कह रहा हूँ. अच्छा, सो अगर आप ये समझेंगे ना कि पूरे का पूरा सिस्टम, अगर आप अच्छा काम कर रहे हैं तो पूरे का पूरा सिस्टम आपको सपोर्ट करना शुरू कर देगा. तो ट्रस्ट नहीं आपकी अपनी फिटर्निटी के अलावा गवर्नमेंट लेवल पे आपको कोई सपोर्ट. अनफॉर्चुनेटली मुझे कहना पड़ा, बट दिस इज हार्ड कोर रियलिटी, कि गवर्नमेंट में से लोग उठ के आपको आ जाएंगे, यार तुम्हारे पे कोविड आ गया, यार तुम ही तो सिर्फ टैक्स देते थे, तो अब तुम यूं करो कि हमने लोगों को बताना है कि जो टैक्स देता था गवर्नमेंट उसकी कैसे सपोर्ट करती है ताकि और लोग टैक्स दें. तो तुम जो हमने जितना टैक्स तुमने हमें इकट्ठे करके दिया 2 सालों में, तुम ये एज अ लोन हमसे ले लो वापस, 5 साल में वापस कर देना. या यार तुम ही तो थे जो सिर्फ एम्प्लॉय ओल्ड एज बेनिफिट देते थे, लोगों को रजिस्टर कराया हुआ था सोशल सिक्योरिटी में, तो तुम्हारा तो हक बनता है ताकि लोगों को पता लगे कि अगर ईओबीआई में वो रजिस्टर्ड होते तो उनको कितना फायदा हो जाता. नथिंग. तो आपने डिपेंडेंट अपने पे रहना, किसी और से आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते. सो आइडिया इंटेंसिव ज्यादा है, मगर हर चीज कंसिस्टेंसी मांगती है, मुसलसल मेहनत मांगती है. अगर एक दफा आइडिया आपको अपने आइडिया में खुद फेथ आ गया तो फिर दुनिया को बनाने में थोड़ा सा टाइम लगता है. अच्छा जी, फेयर ऑफ फेलियर जी. फेयर ऑफ फेलियर इज ऑब्वियसली आपका हर जगह मौजूद होता है, बट आप अपने फेलियर्स के रिस्क को कैलकुलेट करते हैं और उसके लिए प्रॉपर हर चीज की वर्किंग्स मौजूद हैं. आप वो करके ही रिस्क लेते हैं, एंड एक दफा रिस्क ले लिया तो फिर आप रोज रोज उसमें से निकल के, क्योंकि हर चीज में रिस्क है, हर आइडिया में रिस्क है,
ہر فیلڈ میں, ہر پروفیشن میں, ہر سڑک پہ, ہر جگہ, ہر سفر میں, ہر جرنی میں, جہاز کا ہو, ٹرین کا ہو, روڈ کا ہو, بس میں ہو, کار میں ہو, پرائیویٹ کار میں ہو, پرائیویٹ جیٹ میں ہو, ہر جگہ رسک. بٹ ایک دفعہ جب آپ ایک چیز کی طرف چل پڑتے ہیں تو اس کو پراپر ٹرائی کرتے ہیں, رسک ہر جگہ موجود ہو. سو وہ فیئر آف رسک والا کام نہیں ہے. فیئر آف رسک والا پھر کام ادھر ہی ہے, وہ پھر جاب میں کہ اس میں رسک کام ہے. اچھا جی, سو آپ کو بتا دیا کہ جی گورنمنٹ اتھارٹی سسٹم سپورٹ از پریکٹیکلی مسنگ. اٹس ایکچولی اپنا اگینسٹ یو. آپ وہ فیلڈ میں رہیں جہاں کا نام نہیں ہے, دکان پہ بورڈ نہیں ہے تو ایوری تھنگ از گڈ. جہاں نام کا بورڈ ہے, بٹ میرا یہاں کہنے کا مطلب یہ بالکل نہیں ہے کہ انٹرپرینورشپ کی طرف نہیں آنا. آپ نے اس کو کیلکولیشن میں لکھ لینا ہے کہ ہاں مجھے گورنمنٹ نے تنگ کرنا ہے, مجھے پتا ہے میں ڈیل کروں گا. مجھے گورنمنٹ کے اس ڈپارٹمنٹ نے بھی تنگ کرنا ہے, مجھے پتا ہے میں ڈیل کروں گا. مجھے وہاں سے نوٹس بھی آنا ہے, میں نے فلانے وکیل کے پاس جانا ہے, مجھے پتا ہے, میں نے اسے گھبرانا نہیں. بٹ اگر آپ کالج, اب ہمیں جو اسکولوں میں پڑھا کے بھیجتے ہیں, کالجز میں بھیجتے ہیں, تو ہمیں یہی نہیں بتایا جاتا کہ پہلا بجلی کا بل نا 3 مہینے بعد آئے گا اکٹھا. آدھے ریسٹورینٹس, آدھی چیزیں اس وجہ سے بند ہو جاتی ہے کہ 3 مہینے بعد اکٹھا بل آتا, پیسے ہی نہیں ہوتے. تو ایسی بہت سی چیزیں جو ہماری اکیڈمکس میں نہیں ہیں, بٹ ہمیں اس کو لکھ کے پتہ کر کے رکھنا ہے. اور اس کے بعد جواب یہ ایک انٹرپرینیور کا ہونا چاہیے, مجھے پتا تھا, مجھے پتا ہے, اور میں اس کے بارے میں ویلڈ نہیں ہوں. میں نے اس پہ اپنا یہ لکھا ہوا ہے کہ مجھے 6 مہینے کا نقصان ہونا ہے, مجھے کسی گورنمنٹ والے نے بھی سپورٹ نہیں کرنا, مجھے لوگوں نے راہ چلتے ہوئے جب وہ پروجیکٹ نہیں چل رہا ہوئے گا تو irrelevant مشورے بھی دینے. بٹ میں اس وقت پریشر میں میرا مائنڈ تھا. آج سے جب میں سوچ رہا تھا تو پریشر میں نہیں تھا, سیم مائنڈ تھا. میں نے صحیح طرح سے سوچا تھا, مشورہ بھی کیا تھا, لوگوں سے پوچھا بھی تھا, ہر طرح سے ریسرچ کر کے کیا. اچھا جی, سو انسپریشن جی, انسپریشن میں نے جی آپ کو میں بتا دیا ہے کہ وہ کام آپ کے لیے ہے جس کے لیے آپ اس سے خوش ہیں, آپ اس سے مطمئن ہیں, جس کے لیے آپ روز صبح بغیر کسی کے کہے اٹھ کے اپنی نئی جنگ شروع کریں. بیکاز ایوری ڈے از اے فیکٹ. یہ کبھی بھی نہیں ہوگا کہ آپ کی اسموتھ سیلنگ ہوگی. لیٹس سے کہ میں کووڈ سے نکلا, جوڈیشری میں پھنس گیا, پھر کووڈ میں آ گیا, پھر جوڈیشری میں پھنس گیا, پھر نکلا, اور ابھی یہ ہارڈلی کام چلنا شروع ہوا ہے کہ یہ لانگ مارچ والی کہانی شروع ہوئی. اسلام آباد 80% ڈپینڈنٹ ہوتا ہے باہر کے لوگوں کے اوپر. سپٹمبر, اکتوبر, نومبر ہمارے مین مہینے ہوتے ہیں جب ساری دنیا کے ڈیلیگیشنز آتے ہیں, پرائیویٹ کمپنیز کے ڈیلیگیشنز آتے ہیں. اور آپ کو پتہ ہے کہ جب 20% بزنس ڈکلائن کر جاتا ہے تو آپ کا اس میں ختم. پھر آپ نے بہت سا کام کیا, بہت سا بزنس کیا, بہت سا میٹ خریدا, بہت سی سیلری دی, بہت سا بل دیا, آپ کے لیے کچھ نہیں آیا. تو اینی چھوٹی سی جو اسپیکولیشن یا نیگیٹیوٹی مارکیٹ میں آتی ہے نا, اس مہینے کو فارغ کر دیتے ہیں. ایک ہفتے میں سے, چاہے وہ میچ کی وجہ سے چلا جائے, ادھر سے لانگ مارچ, ادھر سے ہر سنڈے کو میچ ہو, اپنا جو کرکٹ کا میچ چل رہا تھا. سو ہمیں ہر چیز افیکٹ کرتی ہے, بٹ ونس اگین یو نیڈ ٹو سولوشنائز. ابھی سکون کی زندگی کے شاید ہفتہ گزرا, لانگ مارچ والا تھریٹ ختم ہوا ہے. کل انہوں نے کہہ دی انرجی کنزرو کرنے کے لیے 8 بجے بند کر دیں. آپ صرف دیکھیں کہ جو مین پرابلم ہے کہ اسٹیک ہولڈرز کو کبھی کسی نے پوچھنا ہی نہیں. آپ اندازہ کریں کہ جو سیلز ٹیکس کا لاس ہوئے گا وہ کہیں زیادہ ہوئے گا جتنے کہ یہ انرجی وہ جو نہ بچا لیں گے. آپ گھروں کی لوڈ شیڈنگ کر دیں, کوئی مسئلہ نہیں. بزنسز کو آپ کیسے بند کر سکتے ہیں جنہوں نے آپ کو سیلز ٹیکس اکٹھے کر کے دینا ہے. اور پھر پرابلم کیا ہوتی ہے, ان فارمل سیکٹرز کے وہ تمام ریسٹورینٹ چلتے رہیں گے, وہ 8 بجے کے بعد بھی چلتے رہیں گے جنہوں نے سیلز ٹیکس بھی نہیں دینا. بٹ جو بڑی بڑی روڈوں پہ وہ جو کہ بیچارے سیلز ٹیکس سے بھاگ بھی نہیں سکتے, ان کو بند کر دیں گے. کون ڈیسیجن لیتا ہے, کیوں ڈیسیجن لیتا ہے, اسٹیک ہولڈرز کو کیوں آن بورڈ نہیں. یہی اس ملک کی بدقسمتی کہ اپنا مین جو اسٹیک ہولڈرز ہیں ان کا وہ کچھ ہوتا ہے. اچھا, اینی ویز, سو بٹ
ये काम मेरी इंस्पिरेशन उठने की वजह मीन्स कि वो कल वाला ये वाकया हो गया, मैं भागा दौड़ा, जहाँ कुछ कह सकता था तो लाहौर वेस्टर्न एसोसिएशन को बोला, कराची में बोला, कोई मतलब 2-4 जो मतलब गवर्नमेंट सेक्टर में बैठे हुए थे उनको मैसेज किया। सो सुबह उठ के फिर यहाँ आ गया। सो यही अपना मीन्स के मेरे लिए ये काम से मैं मुतमईन। इंस्पिरेशन, किसी भी रेस्टोरेंट पे आप जाए ना तो वो जो लड़का मेरे पास बिल्कुल बैकअप पे आया होता है और वो जब वहाँ मैनेजर बन के खड़ा होता है, सो आप एक मेरा भी एक आप ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम मेरी एक रोल एक ना कॉलेज के प्रिंसिपल वाला भी बन गया। एंड मेरे क्योंकि वालिद साहब का जो प्रोफेशन था, सो ही वाज डीन एंड चेयरमैन फैकल्टी ऑफ फार्मेसी यूनिवर्सिटी ऑफ पंजाब। So he was professor by profession and he अपना remained there for 36 years. तो मे भी मुझे ना वो भी एक अपना वालिद साहब भी अपने अंदर ना महसूस होते हैं कि मेरा एक वो जो किरदार है ना उस्ताद का भी बन गया हो और मुझे वो स्टूडेंट्स अपने जगह जगह देख के ना मुझे खुशी बड़ी होती है। सो मेरे लिए ये एक बहुत बड़ी इंस्पिरेशन। सो अगर हमारे पास टाइम हो तो हम लोग जी क्वेश्चंस ले सकते हैं और अगर टाइम नहीं है तो फिर जी जी प्लीज हम एक इनसे बात करवा लें। जी प्लीज आइए, प्लीज आइए। थैंक यू वेरी मच लुकमान साहब, वेरी इंटरैक्टिव सेशन। हम चाहेंगे आप यहीं पे रुकेंगे और मैम आपके पास थोड़ा सा टाइम कम है इसलिए हम आपको जल्दी से बुला रहे हैं। बहुत शुक्रिया आपका कि आप आई हैं। We have been celebrating this Global Entrepreneurship Week for the last 7 years। रॉटरी चेंबर यंग स्टूडेंट्स के साथ एंटरप्रेन्योरशिप के ऊपर बहुत काम कर रहा है। सो आपका यहाँ आना, आपका वक्त निकालना इस चीज की काफी करता है कि आप इस चीज को भी अहमियत देती हैं। मैं वक्त है कि वगैरह आपको बुलाऊंगा कि आए और स्टूडेंट से बात करें जो आपको सुनना चाहता हूँ। Thank you very much, Bismillahirrahmanirrahim. Honorable distinguished guests, Rawalpindi Chamber of Commerce and Investment President, Saqib Rafiq Saab, Group Leader Sohail Altaf Saab, Senior Vice President Mohammad Hamza Saab, Vice President Faisal Shehzad Saab, Founder of Monan, Mr. Luqman Saab, Executive Committee members and Organizing Committee of the event. Thank you very much, ladies and gentlemen, especially students sitting here. I see a lot of girls sitting here. I'm very happy to see that. Assalamu alaikum and good afternoon. I would first of all take this opportunity to thank the management to call me here, and it's an absolute honor to be here and to be addressing these young students, and these are like my favorite activities. Baaki sab boring meetings hoti hain, and I really did not want to rush this, going back to another boring meeting which often does not even bear any fruits. So वो सारे bureaucratic systems और जो लुकमान साहब कह रहे हैं, we just keep pushing. हम भी we also keep pushing against the system, and it's really a struggle कि एक जो government का inertia चल रहा होता है, जो bureaucratic systems का inertia चल रहा होता है, एक momentum होता है, उसको break करना, उनको push करना, file है तो पढ़ी ही है, उसको एक एक जगह से निकालना. So this is exactly what we go through as well when it comes to the system. But like I said, it's an honor to be here and to speaking to all of you. मैं सबसे पहले तो लुकमान साहब ने जो बातें की, my experience will not be that practical when it comes to entrepreneurship. So that was it was actually a learning for me as well. So I think कि जितने ज़्यादा आप ये conversations करवाएं बच्चों के साथ, जहाँ पे this is what mentorship looks like, to prepare you, to encourage you, to tell you what the impediments are, but then also to encourage you to get over them and how to get over them, how to prepare yourself for what comes your way in practical life. Luqman Saab, Hamza here are also from my alma mater. मैंने खुद लम्स से पढ़ा और the environment is so protected that when you step into the practical life really hits you hard once you get out of the university. And unfortunately, our systems, regardless of what university you go to, do not prepare you for that kind of life experiences. So I graduated from LUMS. मेरी डिग्री इकोनॉमिक्स और पॉलिटिक्स में थी, बट जब मैं बाहर निकली तो मुझे चेक भी फिल करना नहीं आता था, मुझे बैंक जाना नहीं आता था.
مجھے NTN کے لیے اپلائی کرنا نہیں آتا تھا. سو یہ بڑی بیسک لائف اسکلز ہیں جو کہ انٹرپرینورشپ میں تو نوکری سے بہت زیادہ جو ہے وہ ضروری ہوتی ہیں. سو آئی تھنک پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمیں اپنی ایجوکیشن سسٹم اٹس گوئنگ ٹو بی اے اسٹرکچرل چینج بٹ وی ریلی نیڈ ٹو برنگ ان دیز لائف اسکلز what we call into our education systems. And ایک لیول پہ ہم کوشش بھی کر رہے ہیں کہ کم از کم پرائمری اور سیکنڈری لیول کے اوپر ہم واپس جو ہے وہ you know it's not only these practical things that you do. I also feel that growing up I was never taught per se as a course. کوئی ٹیچر اچھا مل جائے تو الگ بات ہے. You know, to queue up, to not litter, how to behave in public places, ethics کیا ہیں, work ethics کیا ہیں, communication skills کیا ہیں, soft skills ہمارے بچوں میں ہیں ہی. So we did go on to become the 4th largest freelancing economy in the world, you know, country in the world. But ہمارے lack of soft skills کی وجہ سے we also got banned in large numbers. 13,000 ہمارے resellers Amazon سے ban ہو گئے just because ان کو ای میل کا reply نہیں کرتے, you know, ethical delivery timelines نہیں meet کرتے, deadlines نہیں meet کرتے. So those soft skills also seem to be missing from our structural education systems that we need to reincorporate. And I've actually seen, اچھا اس کا ایک اور وجہ یہ ہے کہ ہمارے سسٹم کے اندر کبھی یہ اسیسمنٹ بھی نہیں ہوئی کہ بچے کا ایپٹیٹیوڈ کیا ہے. Now when I joined university, بالکل it's a hit and trial. چلو لمس میں یہ تھا کہ انہوں نے ہمیں موقع دیا جی پہلا سال آپ نے میجر نہیں لینا, you choose your subjects, you decide what you like. So I tried accounting and finance, did not do very well. I tried a couple of other things. Like I said, there is no career counseling from your secondary level or even آپ کی intermediate level کے اوپر کوئی career counseling, کوئی pathways جو ہیں وہ آپ کے سامنے clear نہیں ہوتے. So جب A levels کیا تو اماں نے کہا کہ فزکس, کیمسٹری, بایو, میتھ سب کچھ رکھ لو, زندگی میں کچھ بھی بننا پڑ سکتا ہے. سارا کچھ رکھ لیا. اس کے بعد جب پریکٹیکل لائف میں آئے پتا چلا کہ MCAT دینا پڑے گا تو اس کے لیے تو پوری FSC کا کورس یاد کرنا پڑے گا. تو وہ ایک بالکل ہی ڈائریکشن چینج تھا. کمپلیٹلی گیو اپ آن دیٹ, ٹرائی فار 2 weeks. سو لکیلی گاٹ انٹو لمس. وہاں پہ بھی پولیٹیکل سائنس تھا تو پھر اماں ابا نے سوچا کہ پولیٹیکل سائنس پڑھ کے کیا کرے گی, ہماری بچی نوکری نہیں ملے گی کل کو. تو انہوں نے کہا کہ نہیں اکنامکس بھی پڑھ لو, چلو کچھ نہیں ہوگا تو کسی بینک میں لگ جانا. تو مطلب کہ دس از ہاؤ وی پرسنل ایکسپیرینس رائٹ, کمنگ فرام بیک گراؤنڈ جہاں پہ سب پڑھے لکھے ہیں, ایکسپوجر بھی بہت زیادہ ہے, بٹ کمپلیٹ ہٹ اینڈ ٹرائل. کوئی پتہ نہیں بچے کا ایپٹیٹیوڈ کیا ہے, وہ اسپورٹس پرسن ہے, وہ آرٹسٹ ہے, کچھ نہیں پتا, اور بس ایک ڈگر پہ پوری قوم چلے جا رہی ہے. تو اس کا کانسیکوینس کیا ہوتا ہے کہ وی ہیو جو ہمارا اس وقت جو ان امپلائمنٹ ریٹ ہے ملک کا وہ تقریباً 4.5% کے اوپر ہے, مگر جو ہمارا گریجویٹ ان امپلائمنٹ ریٹ ہے وہ 35% کے اوپر ہے. سو ہمارے بچے گریجویٹ کرے جا رہے ہیں with certain degrees that have absolutely no opportunity in real life. اور جب ہم انڈسٹری کے پاس جاتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ بچہ ہی کوئی نہیں ہے جس کو ہم امپلوائے کریں, کوئی رکھنے کو بندہ ہی نہیں ملتا, ٹرینڈ بچہ ہی نہیں. سو اتنا بڑا ڈسکرپینسی ہے بٹوین دا لیبر ڈیمانڈ اینڈ لیبر سپلائی کہ دیٹ از ریئلی کریٹنگ ایشوز ناٹ اونلی فار پیپل ہو آر سیکنگ جابس بٹ آلسو فار دا انٹرپرینورز ہو ٹرائنگ ٹو ہائر دا رائٹ پیپل فار دیئر جابس. سو جاب اویلیبلٹی ہے, ویکینسیز خالی پڑی ہوئی ہیں, اور بچے جو ہیں وہ ان امپلائمنٹ رہ رہے ہیں بیکاز رینڈملی ڈگریز جو ہیں وہ کر رہی ہیں. ویری ریسنٹلی آئی واز ان کنورسیشن ود دس ینگ گرل, اس نے AI کے تھرو ایک سافٹ ویئر ڈیولپ کیا ہے, اور اینڈ دیٹ ریلی ٹیلز یو واٹ یور ایپٹیٹیوڈ از. اینڈ آئی وڈ ریلی انکریج آل دیز entrepreneurs sitting here کہ وہ اس کو ضرور یوٹیلائز کریں when hiring people. And I would also encourage all of you, it's a free resource internet کے اوپر, it tells you what your aptitude is. آپ اگر آپ مارکیٹنگ کی فیلڈ میں جا رہے ہیں, if you don't like meeting people then you're not right for marketing. So کس طرح سے جو ہے qualitatively جو ہے assessment پہ کس طرح سے کی جائے کہ کون سا بچہ کس کام کے لیے جو ہے وہ relevant ہے. And same goes for entrepreneurship. You have to really know, do you have that kind of knack for entrepreneurship? کہنے میں بہت اچھا لگتا ہے مگر سب سے مشکل کام جو ہے وہ اپنا بزنس رن کرنا ہے. Because نوکری is very simple. You go to office, you have certain responsibilities, you come back, you get a paycheck. That's about it. But when you're an entrepreneur, then you're responsible. Then you're responsible not only for your business, but the people who are associated with your business. اپنے consumers کے لیے, اپنے clients کے لیے, اپنے employees کے لیے. There's a very big responsibility that lies on your shoulders. So you really have to have that kind of a knack to take those pressures, to go through the system, or genuinely
education system आपको prepare नहीं करता. It's going to be talks like Lokman Sir's talk that are going to really mentally prepare you for what's coming ahead. So we definitely need more programs like this one right now that we are at. हमारे जो ये तो बात हो गई हम गवर्नमेंट से क्या कर रहे हैं and the position that I have, what are we aiming to do and what we intend to do essentially. We have a few programs running. Again, I don't feel that special initiatives are a solution to any problem. But still they can, become that kind, they build that kind of ground जहाँ पे थोड़ी सी enabling environment जो है वो बच्चों के लिए create की जा सके. So, like I said, there's a huge demand-supply gap, and that exists because there is a disconnect between the private sector, the academia, and the public sector. And like Lokman Sir rightly pointed out, we don't talk. So we don't consult, we don't talk. Nobody talks. So it's not just the government that doesn't talk; it's also the academia that does not talk. So मैंने लॉन्च में 6 साल पढ़ाया, मुझे पता है कि हम इंडस्ट्री से बात नहीं करते थे, हम गवर्नमेंट से बात नहीं करते थे. हम अपनी रिसर्च जो है वो अपने ऑफिसेज में बैठ के जरूर करते हैं. Our academics are more focused on publishing their research than providing practical solutions to problems of the country per se. And maybe also because they do not at the end of the day get that kind of encouragement from the government to convert their research into some sort of a commercial practical products. So in चीजों को address करते हुए I've also learned this over time. So the first thing that we started was to come up with Pakistan's first national youth employment policy. और उसके अंदर जो है हमने यही चीजें address की. We met different chambers. I think पिंडी chamber से हमारी मुलाकात नहीं हुई थी, but हमने कोयटा, कराची, लाहौर, विभिन्न चैम्बर, सियालकोट, गुजरांवाला, पेशावर वालों से भी बात की. So we had a conversation with different chambers जितना उस time frame में हो सका था. हमने जो employers associations हैं different उनसे बात की, different associations हैं otherwise apart from chambers जो federations associations हैं उनसे बात की, university से vice chancellor से बात की, and came up. So पाकिस्तान के अंदर 15 करोड़ लोग इस वक्त 2017 में actually 30 साल से नीचे थे. I don't know how many we are right now. 10 करोड़ लोग जो हैं इस मुल्क के अंदर वो 15 साल से छोटे हैं. वो 10 करोड़ बच्चे अगले 10 साल में कहाँ जाएंगे किसी को कुछ नहीं पता. 10 करोड़ बहुत बड़ा नंबर है. Just imagine 10 crore. These 10 crore people, and a huge chunk of them is out of school. So where is this population going? The resource burden that it can create on this country can actually prove to be a time bomb. So हमने किस तरह इस population को channelize करना है, किस तरह resources, किस तरह एक enabling environment देनी है, capacity building करनी है. Instead of becoming a resource burden, they need to become our single largest national asset, which is human resource. So इन चीजों को मद्देनजर रखते हुए और 20 लाख बच्चा, something between 2 to 3 million people enter labor force every year. So 20 से 30 लाख बच्चे को हर साल किस तरह accommodate करना है. So national youth employment policy essentially looks into that. So it connects linkages की entrepreneurship में हम कितना कर सकते हैं, IT sector कितना कर सकते हैं, मुख्तलिफ sectors में कहाँ वो स्पेशल इनिशिएटिव्स लेने की या पुश देने की जरूरत है जहाँ पे लो हैंगिंग फ्रूट्स हैं, इमीडिएटली जॉब क्रिएट हो सकती है. At our office, we don't, to be honest, look at regular mainstream jobs because we feel that that's a macroeconomic issue. 1% growth in GDP creates a certain number of jobs, and that's how it works. And there's nothing anyone else can do anything about it. But what we can do is give trainings and encourage entrepreneurship. So once our young people graduate, or even those who are out of school and do not get these opportunities, once they come into the practical field, instead of looking for jobs, they should become employers. और वो किस तरह होता है कि आप entrepreneurship की तरफ आएं और आप actually खुद अपने business start करें. And what are we doing to create that enabling environment? सबसे पहले जो program है, that is Youth Business and Agriculture Loan Program that we're reinitiating. So 2013. Actually, 2011, this program was launched in Punjab under the then CM Shehbaz Sir, and then on federal level 2013 में हमने इसको federal में launch किया था. हम तब 20 लाख तक लोन देते थे क्योंकि हमारा ये मानना था कि जो सबसे ज्यादा deserving लोग हैं जिनको मे बी एजुकेशन की भी अपॉर्चुनिटी नहीं मिली, वो ये छोटा लोन लेके, it was a collateral free loan, वो लेके अपने business स्टार्ट करें.
That continued, it actually passed the test of changing governments as well. वो कामयाब जवान बनना, that loan continued. आज तक पिछले 9 सालों में तकरीबन 75 अरब का लोन जो है डिसबर्स हो चुका है यहाँ लोगों में, about 54,000 beneficiaries, which we feel have either started a small business or have expanded their existing businesses. We closed it for a couple of months to re-strategize it because ये लोन जो है वो उसकी लिमिट जो है वो 20 लाख से 2.5 करोड़ कर दी गई थी. And we generally feel that anyone who can show a collateral of 5 crores to a bank does not deserve a government subsidy. So we brought that cap back to 7.5 million. So any one of you who's thinking of starting a business, even if you're students, it's fine. You can apply for a loan up to 0.5 million. 5 लाख तक ये जो लोन है ये इंटरेस्ट फ्री है, ये कोलैटरल फ्री है, आपको कुछ डिग्री नहीं लिखवाना, आपको कोई गारंटर नहीं चाहिए. यू जस्ट अप्लाई ऑनलाइन एंड इफ योर आइडिया इज गुड, इफ इट इज अप्रूव्ड बाय द बैंक, you get that loan, and it's an interest-free loan. So if you want to start something really small right now, so that once you graduate, you can really start working on it, this is one opportunity that you have. From 0.5 to 1.5 million, 15 लाख तक जो लोन है वो 5% के ऊपर है. इस वक्त कार्गो मेरे ख्याल से 16 पे है, और हम इस वक्त 16 की जगह जो आपको कमर्शियल बैंक से लोन मिलेगा वो आपको 5% के ऊपर मिलेगा. अगेन इट्स अ नॉन कोलैटरलाइज्ड लोन, यू हैव नथिंग टू शो एज अ गारंटी टू द बैंक. द बैंक विल गिव यू दिस लोन बिकॉज हम उसको पीछे से उसकी रिस्क शेयरिंग कर रहे हैं एज गवर्नमेंट. The third tier is 1.5 million to 7.5 million. This is a collateralized loan, but it is also on 7%. So compare that with 16% that you would otherwise get. और गवर्नमेंट जो है वो बैंक्स को कार्गो प्लस 3% देगी है. प्रोसेसिंग भी हम उनकी कवर कर रहे हैं, रिस्क शेयरिंग भी पीछे से हम कर रहे हैं. सो इन केस ऑफ एनपीएल्स, नॉन परफॉर्मिंग लोन्स, गवर्नमेंट जो है वो बैंक्स के साथ रिस्क शेयर करेगी. सो देयर इज एन इंसेंटिव फॉर बैंक टू गिव आउट दीज लोन्स एज वेल. सो वी मेड इट इन अ वे कि बैंक्स जो है होल्ड बैक ना करें. So this is one opportunity if you're looking towards getting into entrepreneurship. सबसे major जो मसला होता है वो access to capital होता है, खासतौर पे खवातीन के लिए. Let me also give you another statistic. Of the 74 billion rupees that have been disbursed right now, only 7% have gone to women. 7%. Now this number is something that we're really concerned about. और ये जो नंबर है इसको किस तरह बढ़ाना है, we've been talking to banks कि इस दफा अगर बैंक्स ने खवातीन को लोन्स ना दिए, so we'll probably be kicking them out of our program. And दूसरी चीज ये है कि हमारे बड़े बेसिक सोसाइटल इश्यूज हैं, and this is something that you guys also need to be aware of. जो हमारे लोग नहीं होते कि अगर आप बैंक से लोन लेने हैं तो सिम आपके नाम पे होनी चाहिए. अगर बैंक आपको फोन करता है तो फोन आपको उठाना है. अगर आपका भाई, अब्बू, बेटा, मियाँ फोन उठाता है तो बैंक आपका लोन उसी वक्त कैंसिल कर देते हैं. अगर सिम आपके नाम पे नहीं है, जो नंबर आपने अपनी एप्लीकेशन में दिया है, तो बैंक आपका लोन कैंसिल कर देगा. सो दीज आर वेरी बेसिक थिंग्स दैट यू नीड टू नो and you need to be aware of. और इसके लिए भी हमने we partnered with organizations like TikTok and others जो कि वीडियोस बना के इस तरह की अवेयरनेस फैलाएंगी कि किस तरह बैंक का लोन अप्लाई कैसे करते हैं, ताकि खासतौर पर खवातीन के लिए, और इंकरेज जो है आपने किस तरह करना है खवातीन को कि वो इस साइड में. बैंक्स आर आल्सो हेजिटेंट टू लेंड टू women for various reasons. So this program essentially is then intended कि कोई गारंटी नहीं चाहिए, कोई आपको कोलैटरल नहीं चाहिए छोटे लोन के लिए. सो यू कैन इमीडिएटली किक ऑफ ये सारा. दूसरी जो चीज है वो ट्रेनिंग अपॉर्चुनिटीज हैं, विच वी अगेन हमने 2013 में एवरी ईयर 100,000 पीपल वर ट्रेन इन. तब बाय द वे 13 से 18 में जो है हमने कन्वेंशनल स्किल्स पे फोकस किया था. वी डिड नॉट गेट इनटू टेक स्किल्स मच. अगेन द एसेंस वाज कि वो अनएजुकेटेड लोग जिनको अदरवाइज अपॉर्चुनिटीज पाकिस्तान में नहीं मिलती, उनको हम ट्रेनिंग देके उनकी सर्टिफिकेशन करके वी कैन get them going, and then maybe augmented with a bank loan. And so अगर कोई carpentry सीख रहा है तो वो अपना छोटा सा कारखाना खोल ले, अगर कोई plumbing सीख रहा है तो अपनी दुकान खोले. This year around we've really re-strategized in a way that because IT and the whole global economic landscape and employment landscape has changed, हमने 75% जो है वो ट्रेनिंग को IT सेक्टर की तरफ करते हैं. And IT सेक्टर में भी हमने ट्रेनिंग सेंटर्स वगैरह को बाहर निकाल के भी, and this is you rightly pointed out कि incentivize किस तरह करना है हमने वो सेक्टर को जो actually गवर्नमेंट को वापस पे बैक कर रहा है. So the idea is to get so we have Pasha and PSAB on board, this software export board and software housing जो authority है, we have them on board. and हमने ये कहा है कि जी जो एक्सपोर्ट कर रहा है
पाकिस्तान से IT प्रोडक्ट्स को, IT सर्विसेज को, उनको हम X नंबर ऑफ बच्चे दे देंगे, हम उनके पैसे देंगे, आप 6 महीने उनको ट्रेन करें. हमारी सिर्फ 2 रिक्वायरमेंट्स हैं. एक ये है कि या आप हमारा बच्चा एम्प्लॉय करेंगे, और अगर आप एम्प्लॉय नहीं कर सकते तो उसको इंटरनेशनल सर्टिफिकेशन देंगे ताकि कहीं और से एम्प्लॉय हो जाए. So just keeping these 2 conditions, we've decided to give the whole training process to the private sector, to the industry itself. It's kind of a non-cash incentive where human resource development remains one of the largest problems that IT sector also faces right now. So those companies that are paying back, that are registered with SECP, जो taxes दे रहे हैं, जो export कर रहे हैं, उनकी basis के ऊपर हम उनको ज़्यादा से ज़्यादा human resource provide करने की कोशिश कर रहे हैं. So that is the second program that we're running. The third program is the laptop program that we've decided to bring back for a lot of reasons. बहुत criticism आया, NAB गुजरी, सारा कुछ हुआ, passed all of those tests for transparency and उस तरह के issues हुए. But we've really seen जो हमारी success stories हैं, एक laptop ने किस तरह पूरी communities, पूरे गाँव के structures को बदल डाला है. I always quote an example. एक लैया की बच्ची थी, उसको 2000 कुछ अर्सा पहले जब चीफ मिनिस्टर का लैपटॉप प्रोग्राम था, उसको एक लैपटॉप मिला. A lot of us take our smartphones and laptops for granted, but they are really are key to the world out there. उस बच्ची ने लैपटॉप लिया, उस लैपटॉप से लैया में उसने किसी गवर्नमेंट स्कूल से उसने FASC की, उसको लम्स के बारे में पता चला, उसने लम्स में अप्लाई किया, फाइनेंशियल एड अप्लाई की, she became an NOP, she is right now doing her law at Lumps. And that is just a life-changing experience for her, but what she in turn also did was that she went back to Laiya. She has opened a computer training institute for girls there. She has trained 18,000 girls in sexual and reproductive rights. इस वक्त अब उन्होंने इस साल जो है वहाँ पे अपनी non-profit register भी कर ली. She's still a student. She took a gap year and did all of this. She's back at Lumps now. और पूरा जो उसका गांव है, उसकी जो बच्चियां हैं, वो इन ट्रेनिंग्स के थ्रू जो है वो फ्रीलांसिंग शुरू कर रहे हैं. So the whole community changes. This is the we take these things for granted. मेरे हाथ में सिर्फ 2 हैं. But बच्चों के लिए जिनके पास who do not have these facilities, मैंने तो एक पॉइंट पे शिवाज साहब को ये भी कहा था कि सिर्फ इंग्लिश, उर्दू, मैथ्स पढ़ाना शुरू कर दें, कंप्यूटर साइंस पढ़ाएं और बच्चों को लैपटॉप दें. इस वक्त इतने फ्री रिसोर्सेज हैं, हार्वर्ड से लेके हर जगह तक आप फ्री कोर्सेज कर सकते हैं. गवर्नमेंट खुद एक डिजी स्किल्स का प्रोग्राम करती है 6 महीने का, आप सीखें. आप उसी वक्त we have examples where students have taken up these courses और $1,000, $2,000 up to $5,000 per month बच्चे जो हैं वो घर बैठ के कमा रहे हैं. बट अगेन वही बात है कि कंसिस्टेंसी चाहिए, सेल्फ डिसिप्लिन चाहिए थोड़ा सा. बट यू कैन रियली जो वक्त है वो बिल्कुल सही कहा कि कैपिटल इंटेंसिव चीजें नहीं रही. It is all about what your idea is, how committed you are, and how hardworking and how self-disciplined you are when it comes to, getting into this field where you're self-employed. So we will distribute about 100,000 laptops this year. It is only for university students, public university के बच्चों के लिए. It will be merit-based. कोटास हमने सिर्फ 2 रखे हैं. एक बलोचिस्तान का डबल किया है, खवातीन को 50% मिलेंगे. Otherwise, it's a completely open and it will have an online application. और कंप्यूटर सिलेक्टेड है. पहले वाइस चांसलर्स लिस्ट भेजते थे, अब हमने सारा डेटा आप अपना कंप्यूटर पे डालेंगे. कंप्यूटर विल पिक आउट जो मेरिट के टॉप के लोग होंगे. इट हैज 5 steps ऑफ वेरिफिकेशन स्टार्टिंग फ्रॉम योर लोकल डीन टू योर वाइस चांसलर टू हायर एजुकेशन कमीशन. 5 steps हैं. हर बंदा वेट करेगा कि इसकी डिग्रीज ठीक है, चीजें ठीक हैं. दैट्स व्हेन यू गेट एन एप्लीकेशन. So that's the third thing that I wanted to talk about. इसके अलावा we are trying to make again because young people are sitting here, which is a very cross-cutting subject. हमें security से लेके, हमें education से लेके, environment से लेके, industry से लेके, we really have had a hard time tapping into all of these ministries अलग-अलग से. So we decided to make a national youth council जिसके अंदर ये सारी ministries जो हैं at least twice a year बैठेंगी इकट्ठी और डिसाइड करेंगी कि आगे बात में है क्या. मैंने अभी जितने लोगों से बात की है, अगर मैं इंडस्ट्रीज के पास जाती हूँ तो उन्होंने कभी एजुकेशन से बात ही नहीं की. गुड कंट्रीज लाइक ऑस्ट्रेलिया फॉर एग्जाम्पल, उनकी मिनिस्ट्री ऑफ इंडस्ट्रीज और एजुकेशन एक है. इंडस्ट्रीज डिसाइड कि बच्चे क्या पढ़ेंगे. पॉलिटेक इंस्टीट्यूट जो है वो इंडस्ट्रीज के अंदर लगे. दे आर नॉट सेपरेट एंटिटीज ऑपरेटेड बाय अनदर मिनिस्ट्री, अनदर ऑर्गेनाइजेशन जिसको पता ही नहीं इंडस्ट्री में क्या हो रहा है.
सो ये लिंकेजेस जो हैं वो स्ट्रक्चरल लिंकेजेस हैं जो मिसिंग हैं हमारे मुल्क के अंदर. सो यू नो एटलीस्ट हैविंग देम ऑन वन टेबल. मैंने मिनिस्ट्री ऑफ इंडस्ट्री से एक सूबे में जाकर पूछा, मैंने कहा जी आपके अगले 4 साल की क्या है प्रोजेक्शन क्या है, हमने ट्रेनिंग देनी है बच्चों को, किस चीज में ट्रेनिंग दें, देयर इज नो प्रोजेक्शन. लार्जेस्ट इंडस्ट्रियल हब ऑफ द कंट्री में मैंने कहा जी आप बता मुझे लैंडस्केप भी बता दें कि इंडस्ट्रियल लैंडस्केप क्या है, कौन से सेक्टर में कितनी इंडस्ट्री लगी हुई है. देयर इज नो डेटा देयर. So in situations के अंदर जो है we're trying to fight through the system and create these linkages at this point ताकि कम से कम twice a year सारे बैठ जाएं. इसमें सुबह ही representation भी है, बैठ के बात कर लें कि ये हम करना ये करना चाह रहे हैं, so that education ministry can augment what the industry is doing. Otherwise all of this is pointless and we are where we are because of these problems essentially. So ये मसाइल हैं. उसके बाद जो आखिर में मैं बात करूंगी, एक इशू भी रेज हुआ. We are as a country facing a lot of crisis, and this is something that we all need to be not only aware of, but we all need to take collective responsibility. जिसमें सबसे बड़ा जिसमें क्राइसिस है वो फ्लड का क्राइसिस है, and we have been tackling these issues. हम भी जब से पैदा हुए हैं पाकिस्तान एक नाजुक दौर से गुजर रहा है. समथिंग दैट वी बीन दैट हैज बीन द हेडलाइन एट लीस्ट एवरी मंथ. 2013 में जब हमारी हुकूमत आई तो दिन के 2 धमाके होते थे पाकिस्तान में, बड़े धमाके. मेरे अपने घर के बाहर लाहौर में माल रोड पे बहुत बड़ा बॉम्ब ब्लास्ट हुआ, broke our windows, everything. So you guys probably are too young to remember that time when Pakistan was really facing not only a security crisis but a crisis जब 22 घंटे लाहौर की पेरिफेरी में 22 घंटे लोड शेडिंग होती थी, लाहौर के अंदर 20 घंटे लोड शेडिंग होती थी, हमारे शहरों के अंदर DHS के अंदर हमारी बड़ी बड़ी सोसाइटीज के अंदर जो है 18 घंटे रोज की लोड शेडिंग होती थी. So this was 2013, not very long ago that I'm talking about. There was a complete energy crisis, whether it was gas, whether it was power, that we came into. Infrastructure breakdown tha, security breakdown tha. It really took a lot of effort to get through all of this. 2018 comes, 98% security was resolved. There was no bomb blast happening. And maybe that is when you guys grew up and were actually in a position to, you know, and I'm glad that you grew up in a time when security situation was, you know, getting better. Because we grew up, हमारे जो formative years थे वो 90s के बाद 2000 का टाइम था, तो war on terror शुरू हो गई थी, and we really grew up in a Pakistan that was in the middle of a global war. So that was not a good time to grow up in. So terrorizing times, to be honest. But 2018 comes and within 5 years there is no load shedding in this country. We're out of the energy crisis, whether it's gas crisis, whether it's power crisis. We're out of the security crisis in 2018 within 5 years. And we're really proud of that. I mean, this is not something we say. 5 सालों में 22 घंटे से zero load shedding पे आना, security situation को clear करना, and infrastructural development to a point where I met someone from Dera Bukti, उसने कहा जी हम कराची जाते हुए शॉपिंग करने हम लाहौर आते हैं डे ट्रिप करने. दिस कनेक्टिविटी रियली क्लोजेस बैरियर्स जो हमारी एक्चुअली डिवाइड्स हैं उनके अंदर, रिलीजियस डिवाइड्स हैं, जो हेट्रेड है, जो पॉलिटिकल हेट्रेड जिस तरह पिछले 3, 4, 10 सालों में बढ़ाया है, वो सारे डिवाइड्स को क्लोज करने के लिए दिस कनेक्टिविटी इज समथिंग व्हिच इज वेरी इंपॉर्टेंट. सो यू मीट पीपल, यू आर एबल टू कम्यूट टू दीज कंट्रीज. आज आप इनवर्ड इंटरनल टूरिज्म की बात करती हैं तो ये इंफ्रास्ट्रक्चर 2013 से पहले उस तरह अवेलेबल नहीं था. हम नारायण 10 घंटे में पहुंचते थे लाहौर से. कराची जाना तो तस्वुर ही नहीं था गाड़ी पे. आज हमारे MLAs कराची से गाड़ी पे सेशन अटेंड करने आते हैं. So you know these kind of things, they really take a lot of effort. They need good intentions and they really need that will. अगर हम टेररिज्म की बात करते हैं तो वो तो हमारे डिक्टेटरशिप के टाइम से चल रहा है. तो पॉलिटिकल विल चेंज करती है तो चीजें चेंज होती हैं. When political will change, we got out of the security situation. वरना इदारे भी वही हैं, ब्यूरोक्रेसी भी वही है. The only thing that changes over time is the political direction and strategy that where you want to take the country eventually. So we're really proud of the 5 years that we spent in government, and we literally were able to bring Pakistan out of a crisis. And therefore, it really hurts us to see Pakistan going back, spiraling down into this crisis that we see today. To see load shedding come back. आपने कहा हम घरों में load shedding करते हैं. जितने बच्चों ने यहाँ तालियां बजाई हैं उनके वालिदैन जो हैं वो हमें
कोसें के घरों में लोड शेडिंग शुरू हो गई है, कहाँ से आ गई लोड शेडिंग, पिछले साल तो नहीं हो रही. You know, these are political decisions which I completely agree sometimes are myopic decisions, जो कि long term strategy को long term growth को harm करते हैं. But then are we as people politically that aware कि ठीक है आप हमारे घर में लोड शेडिंग करते इंडस्ट्री को ना करें? Are we that aware? Will we tomorrow support the government's decision कि हमारे घर पे खाने के टाइम पे गैस नहीं आ रही थी लेकिन इंडस्ट्री की गैस चल रही थी तो नौकरियां चल रही? So that awareness, that informed decision making seems to be missing. हमने सर्वे कराया पंजाब के अंदर आखिरी 6 महीने में कि पैसे कहाँ लगाने चाहिए 2018 में. किसी ने स्कूल की बात नहीं की, किसी ने अस्पताल की बात नहीं की. लोगों ने सड़क की बात की, गटर की बात की, स्ट्रीट लाइट की बात की, ट्रांसफार्मर की बात की. So political representatives answer what people want. So you have to create that narrative. You have to create that demand. आज मीडिया जो है आपको 10 घंटे टॉक शोज दिखाता है. आज ही मैं अपने ट्विटर पे देख रही थी 2001 की किसी ने अखबार की क्लिपिंग, कार्टून नेटवर्क आता था, उसका एक स्केड्यूल आता था, हम देखते थे. हम पूरा दिन कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं था टॉक शोज देखने का, पूरा दिन पूरी शाम बैठते. There used to be good shows. हम डिस्कवरी चैनल देखते थे, हम इस तरह के चैनल्स देखते थे. सो आज क्या होता है 7 बजे आप टॉक शोज देखते हैं. क्यों होता है? Because demand इस तरह की क्रिएट हो गई है. That is, you know, media will give you what you ask for, social media will give you what you ask for, we will give you what you ask for. So are you asking the right questions is what we want to know. Are you being the educated elite of this country? Will you vote for someone जो आपके घर के अंदर लोड शेडिंग करता है? You will not. Despite being aware कि ठीक है इसका जो एक अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है वो इतनी बड़ी है कि हमारी नेशनल इकोनॉमी जो है वो इम्पैक्ट हो रही है. So we are public representatives. We come back to you every 5 years asking for your vote, and we are answerable to your needs. And your needs, essentially, in the short run, at least, what we see is, and what we do our surveys of for, is कि आपके घर पे गैस आ रही है, नहीं आ रही, बिजली आ रही है, नहीं आ रही, नौकरी है, नहीं है, स्कूल, एजुकेशन, and honestly, at least parents के level के ऊपर, right down their priority areas. So this is the structural problem that we're set in right now, and we're genuinely trying to come out of it. And आपको एक और बात बता दूं कि we're very thick-skinned when it comes to it. Criticism सबसे ज्यादा हम लोग लेते हैं, but we're the only people who are also answerable to you. लोग आपका मूड खराब करके दबा करके भी अगर चले जाएंगे, कुछ भी कर देंगे, कोई भी पॉलिसी डिसीजन ले लेंगे, चाहे वो ब्यूरोक्रेसी है, कोई भी है, the only people that are answerable will be your political representatives. So therefore we respond to what you ask for, and you need to create that demand. अगर आप डिमांड पॉलिटिकल हॉस्टिलिटी की क्रिएट करेंगे, that's what's going to be fighting. अगर आप डिमांड रिलीजियस हॉस्टिलिटी की क्रिएट करेंगे, that is what you will get. So ये चीजें जो हैं, we have to collectively as a country, as a nation rise above these things. Pakistan features the second from the bottom in gender parity. I don't think we have a worse statistic than this. हम सिर्फ अफगानिस्तान से ऊपर हैं. अफगानिस्तान में तालिबान की हुकूमत है जिसने कल हायर एजुकेशन खवातीन की मांग करते हैं. We're only above Afghanistan in this world when it comes to gender parity. And who is to blame for that? ये हमारा क्या माइंडसेट है कि हमारी खवातीन बस में नहीं बैठ सकती, या वो सड़क पे चल के दूध लेने नहीं जा सकती, या वो पब्लिक पार्क पे बच्चियां खेल नहीं सकती. I'm sorry to say, and no offense to anyone, but it is the men of the society. जो कि 50% पॉपुलेशन जो है इस मुल्क की वो नॉन प्रोडक्टिव है, और खाली नॉन प्रोडक्टिव नहीं है, हरास्ड है, अब्यूज्ड है, कंस्ट्रेन्ड है, sometimes in the name of religion, sometimes in the name of protectionism, sometimes in the name of society, कभी culture है, कभी ethnic norms हैं. But this is, if this is what the state of affairs remain, forget about growing as a country. How can any country with a 230 million population, recorded population, grow without 50% of its population just as a resource burden? It's not possible. So do we change our conversations? Do we stop making rape jokes? Do we stop making wife jokes?
Do we stop normalizing harassment and abuse? Do we do that in our friend circle? Do we do that in our educational institutes, in public places? Do we condemn people who make these kinds of comments? So ये सारी चीजें जो हैं ये hand in hand चलती हैं. Very easy to sit at home and say कि ये हो गया और ये नहीं हुआ. But हमारे behavioral changes क्या हैं? पूरी दुनिया के अंदर डेवलप्ड ममालिक में 7 बजे पूरा होगा. हमारा बिहेवियरल चेंज है जो हमारे बिजनेस को इम्पैक्ट करता है अगर हम 8 बजे बिजनेस बंद करें. लाहौर के अंदर लिबर्टी है, शालनी है, 1 बजे से पहले खुलता नहीं है. पूरी डे लाइट आप जाया करके 11 बजे 12 बजे आप दुकानें बंद कर देते. सो बिहेवियरल चेंजेस भी थोड़ी सी हमारे एंड पे भी रिक्वायर्ड है. हम पूरा यूरोप घूमे, अमेरिका घूमे तो चीजें बंद हो जाती. आई एग्री रेस्टोरेंट्स एंड अदर एंटरटेनमेंट ये लेट तक खुले रहते हैं रिलेटिव. और जहां तक एनफोर्समेंट की बात है, हमने पंजाब में छोटे से लेके बड़े तक शादी हॉल्स में एनफोर्समेंट कराई थी और हुई थी. घरों के अंदर एनफोर्समेंट. सो अगेन यू आर टू ओल्ड, यू आर टू यंग टू रिमेंबर दैट काइंड ऑफ थिंग. टॉकिंग अबाउट 2013. सो ये चीजें जो हैं, सो वी हैव टू देन कलेक्टिवली come up with solutions. We have to collectively change mindsets, our own mindsets, our own habits. हम किस तरह change कर सकते हैं? And then comes the second stage where we talk about development and we talk about culture and entrepreneurship culture and supportive systems. So ये चीजें जो हैं, ये as a society हमें इस तरह से बाहर निकलना है. I think it's about time because we've really hit the rock bottom. We've really hit the rock bottom in every sense of the word. Culturally, socially, हमारा social fabric दबाव के है. And we're seeing things that we've never seen in the past. And it is very unfortunate. तो this is with this मैं एक चेंबर से रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि जो हमारा है लोन प्रोग्राम है उसके साथ प्लीज step up with us, come up with mentorship facilities for the beneficiaries. हमारे जो existing loan program है, हम आपको पिंडी के beneficiaries की लिस्ट दे सकते हैं. If we can collect them here, ask them कि उन्होंने पिछले 8-9 साल में जो loans दिए हैं, आज उनके businesses कहाँ stand करते हैं, why they failed, people who succeeded, how did they succeed. If we can have that kind of conversation with those loan beneficiaries, हमारा भी फायदा होगा. हमें पता चलेगा जो बच्चे हमारा लोन ले रहे हैं क्या उनके businesses चल रहे हैं या वो debt trap में फंसे हैं. So we also don't want people to take a lot of loan and then get into a bank's debt trap. Right, because वो payback नहीं कर सकते. तो ये I think we need to collaborate more on this level and थोड़ी सी mentorship activities हम बढ़ाएं. और ये जो आप program कर रहे हैं, it's a great event. I'm extremely I was supposed to see 1:03 at 1:15, but I really wanted to say these things. And like I said, like my favorite activity is to talk to young people. But yeah, this is all I have to say. I would like to once again thank the organizers, thank all of you for patiently listening to me. And really wish you all the best of luck and really hope that we can come out of these problems collectively. Thank you. अनाउंस करें